अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग और आदाब है। आप देख रहे हैं बाखबर सवेरा। मैं हूं आपके साथ मदीहा नकवी और मैं हूं अशफाक इसहाक सत्ती। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे और मौसम जहां जहां अच्छा है वहां पर आप इंजॉय कर रहे होंगे। मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में बारिश की प्रेडिक्शंस हैं, वो भी ज़ाहिर बात करेंगे आगे चल के। लेकिन कोरोना केसेस आर ऑन द राइज। 83 अफराद अपनी ज़िंदगी की बाजी हार चुके हैं 24 घंटे में, और टोटल जो अमवात हैं वो 26,000 से तजावुज़ कर गई हैं। तो प्लीज़ एहतियात करें। एहतियात बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और जहाँ पर केसेस कम हो रहे हैं वहाँ पे थोड़ी बहुत हालात में बेहतरी भी आ रही है। जो सख्तियाँ लगाई गई थी उनमें नरमी भी बढ़ती जा रही है। जैसे ताजरों की अच्छी खबर ये है कि अब जुमे को मार्केट जो कि बंद थी तो अब वो मार्केट खोली जाएंगी। तो इसलिए आई एम श्योर ताजिर बरादरी जो कि कहीं ना कहीं हमेशा देखते हैं कि नाराज़ भी होती है, नाला नज़र आ रही होती है, तो आज वो थोड़ा सुख का सुकून का सांस लेगी कि जी हाँ जुमे को भी मार्केट्स खुलेंगी। और साथ में भाई इतनी जो पॉलिटिकल हैपनिंग्स हो रही है, वो बात कर रहे थे, कहीं कहीं लग रहा था ये बातें पुरानी हो गई हैं। बिलावल नून लीग को निशाना बना रहे हैं, नून लीग बिलावल को निशाना बना रही है, फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को निशाना बना रहे हैं। लेकिन अभी जो नई खबर जो मुझे अब लगी, जिस पे बात करना ज़रूरी है, वो क्या? वो ये कि जावेद लतीफ़ साहब ने कहा है कि इस साल जिसमें अब कितने महीने रह गए, अब सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, 3-3.5 महीने, ठीक है, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ वतन वापस आ जाएंगे। ना करें जी। हाँ, ये कहा है उन्होंने, अल्लाह करे। पासपोर्ट जारी हो गया उनका, ये अभी मुझे वो बात करेंगे। वो तो ट्रैवल डॉक्यूमेंट 24 घंटे में जारी हो जाएगा। लेकिन जावेद लतीफ़ साहब ने ये कहा है, और ये अगर शहबाज शरीफ साहब कहते हैं जो कि उनके गारंटर थे जब नवाज शरीफ साहब वतन से रवाना हो रहे थे इलाज की गर्ज से, जो कि 8 हफ्तों पर मुहित होना था, तो शहबाज शरीफ या मरियम नवाज की बात पर हम ज़्यादा भरोसा कर सकते हैं। अगरचे कि वो कहते हैं कि नवाज शरीफ साहब आ जाएंगे। शुक्र है महीना नहीं कहा, क्योंकि महीना अगर कहते तो फिर हमें सोचना पड़ता कि वो किस साल का महीना हो सकता है। लेकिन वी आर बीइंग ऑप्टिमिस्टिक, वो आए और सियासत में किरदार अदा करें। यू रिमेंबर कुछ महीनों पहले हमारी जावेद लतीफ़ साहब से बात हुई, उन्होंने तब भी कहा था। सो कहीं ऐसा तो नहीं कि वही नून लीग की जमात में वही पुरुमीद है कि वो इस साल आएंगे? चलें जी, दो मुख्तलिफ नैरेटिव्स हैं मुस्लिम लीग नून में। कौन सा प्रिवेल करता है बिफोर इलेक्शन से, उस पर भी हम बात करेंगे। अफगानिस्तान की सूरत हाल पर हम बात करेंगे। पाकिस्तान के किरदार की तारीफ की गई है अमेरिका की जानिब से कि जी पाकिस्तान बेहतर कर रहा है, और पाकिस्तान बहुत अच्छा कर रहा है जी, इससे ज़्यादा तारीफ होनी चाहिए, और अप्रिसिएशन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। और मज़ीद भी बात कर लेंगे पहले टॉप स्टोरीज। मुल्क भर में मौसम खुशगवार, बादल खुलकर गरज बरस रहे हैं। कई शहरों में नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब। कराची में बारिश शहरियों के लिए कड़ा इम्तिहान साबित हो रही है। रही सही सड़कें भी टूट फूट का शिकार हैं। बिलावल के पीडीएम पर लफ्जी वार, हुकूमत गिराने के लिए साथ चलने को तैयार। दोबारा तहरीके अदम एतमाद का मशवरा। नवाज शरीफ रवां साल वापस आ रहे हैं, लीगी रहनुमा जावेद लतीफ़ का दावा। कॉमेडी किंग उमर शरीफ की वज़ीर आज़म इमरान खान से बैरून मुल्क इलाज के लिए ताउन की अपील। उमर शरीफ ने कहा, उम्मीद है इमरान खान मेरी आवाज़ पर लब्बैक कहेंगे। पाकिस्तान में ज़्यादतीज़ का मर्ज तेज़ी से फैल रहा है। अमवात भी कोरोना से ज़्यादा हैं। हंगामी बुनियादों पर इक़दामात की ज़रूरत है, तिब्बी माहिरीन ने खबरदार कर दिया। जी जनाब, तो शो के आगाज़ में हम बात करेंगे सबसे पहले मौसम के हवाले से। मौसम के हवाले से देखिए, सबसे पहले बात करना इसलिए भी ज़रूरी होता है क्योंकि बहुत सारे लोग जब हमारा शो शुरू होता है तो अपने घरों से निकलने की तैयारी कर रहे होते हैं दफ्तर के लिए, काम पर जाने के लिए। तो आप लोगों को एक तरीके से इन्फॉर्मेशन भी मिल जाती है कि आज का मौसम कैसे रहेगा, ताकि अपना सारा का सारा दिन प्लान करें। छतरी साथ ले लें, और जो अपने रेन बूट्स हैं पहन लें अगर आप पहन सकते हैं, या फिर मज़ीद एहतियात कर लें। गाड़ी नहीं लेके जानी तो बाइक पे चले जाएं, बाइक को बचाना है तो कोई और इक़दामात कर लें। मतलब ताकि सारे छुपा के आप पे आए ना। जी जी, बाइक पे आप जाएं। वाह वाह वाह। बहुत से मेजर्स आप ले सकते हैं जनाब, बहुत से मेजर्स ले सकते हैं बारिश से बचने के लिए। अगरचे कि आपकी सड़कों पर पानी जमा होने का रिवाज मौजूद है और वो पानी जल्द अज जल्द गायब नहीं होता। तो मदिया, कौन कौन से इलाकों में बारिश हो रही है? ये आपने अच्छा पूछा जनाब। कराची में बारिश हो रही है, कराची के अलावा लाहौर में बारिश हो रही है, और कल तो लाहौर में बहुत ही कमाल बारिश हुई है। मैं लाहौर वालों की मुसलसल इंस्टाग्राम स्टोरीज और ट्विटर पर इनकी ट्वीट्स भी देख रही थी तो वो काफ़ी खुश थे। इस्लामाबाद में भी हमने देखा पिछले दिनों काफ़ी तेज़ बारिश हुई है। ना सिर्फ इस्लामाबाद, लाहौर बल्कि पेशावर समेत मुख्तलिफ शहरों में हल्की बारिश और कहीं तेज़ बारिश का भी सिलसिला जारी है। कराची में बारिश हुई, लेकिन कराची में बारिश के बाद हमने सिचुएशन देखी कि बहुत सारे इलाके, बहुत सारी सड़कें ऐसे जो कि ऑलरेडी टूट फूट का शिकार हैं, वहाँ पे मजीद मसले मसाइल खड़े हो गए। बिल्कुल जी, मसले मसाइल खड़े हो गए। अच्छा, एक और चीज़ बड़ी अहम है, वो ये है कि जनाब हमने
बचपन में वो थंडर कैट्स का तो नाम सुना था, लेकिन अब ये सुन रहे हैं एक नई टर्म के थंडर सेल्स बन रहे हैं कराची के ऊपर आसमान पर, तो उनकी वजह से बरसात हो रही है। अब वो थंडर सेल्स कब तक बनते रहेंगे, बरसात कब तक होती रहेगी, लेकिन अब तक जो बरसात हो रही है उसमें अच्छी चीज़ ये है कि एक तो बिजली की फराहमी इतनी मुतासिर नहीं होती, और दूसरा ये कि आहिस्ता जो बरखा रुत है वो बरसती भी रहती है। बिल्कुल जी। अच्छा, आज कराची में क्या मौसम रहेगा और पेशावर में भी क्या सूरत हाल रहेगी, ये जानेंगे। हमें ज्वाइन करी हैं कराची से हमारी नुमाइंदा हिना दीदार, जबकि पेशावर में जो सूरत हाल रहेगी उस हवाले से हमें आगाह करेंगे हमारे नुमाइंदे शहजाद हमारे साथ होंगे। तो पहले शहजाद महमूद हमारे साथ होंगे, तो पहले हम कराची का रुख कर लेते हैं। हिना दीदार हमारे साथ मौजूद है। हिना, क्या कह रहे हैं महकमा मौसमियात आज कराची के मौसम के हवाले से? बिल्कुल मदीहा, आप मौसम तो वैसे सभी स्क्रीन पर देख सकेंगे, क्योंकि मौसम जब सुहाना होता है या क्लाउडी होता है तो मुस्कुराने में काफ़ी आसानी होती है। लेकिन हम देख रहे हैं कि इस वक्त धूप निकल रही है और थोड़ी सी गर्मी भी लग रही है। हालांकि एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि मौसम बहुत अच्छा हो जाना चाहिए, हसीन मौसम होना चाहिए, लेकिन वक्फे वक्फे से हवा चल रही है। और महकमा मौसमियात के मुताबिक जो कहा गया है वो थोड़ा हर्टिंग भी होगा, क्योंकि महकमा मौसमियात ने कहा है कि चांसेस कम होते जा रहे हैं। कल भी हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि मूसलाधार बारिश होगी, गरज चमक के साथ तेज़ बारिश होंगी। बारिश तो हुई है, लेकिन जिस एक्सपेक्टेशन के हिसाब से नहीं हुई है, महकमा मौसमियात का कहना है। और मज़ीद जो थंडर सेल्स ओवरऑल सिंध में जो मौजूद हैं वो ज़्यादातर ईस्टर्न सिंध में हैं। और लेकिन कराची की अगर बात करें तो शाम को बारिश तो होगी, लेकिन चांसेस थोड़े कम हो गए कि मूसलाधार बारिश होने के कम इम्कानात हैं। लेकिन बारिश होगी यकीनन, कराची वाले यकीनन तैयार रहे। ऐसा नहीं है कि बारिश नहीं होगी, आज भी बारिश होगी और कल भी होगी। लेकिन जो इम्कान ज़ाहिर किए जा रहे थे कि बहुत तेज़ बारिश होने वाली है, महकमा मौसमियात के मुताबिक ऐसा कुछ नहीं अभी फ़िलहाल नज़र आ रहा है। तो लाइट रेन और मॉडरेट रेन के लिए कराची वाले शुड बी रेडी। कराची वाले जो शहरी हैं वो बेचारे तो तैयार रहते ही हैं, लेकिन इंतज़ामिया तैयार रहे तो क्या ही बात हो, सोने पे सुहागा हो जाए। शहजाद महमूद, आप बताएं जी, क्या सूरत हाल है पेशावर में, क्या चांसेस हैं बारिश के? जिस जगह खड़े हैं वो तो बड़ी हरियाली से भरपूर है। देखिए, पेशावर के मौसम की अगर बात करें तो यकीनन दिल चाहता है कि बोरिया बिस्तर लेकर कहीं कालाम चला जाए। बहुत ही खूबसूरत मौसम है गुज़िश्ता 3 दिन से। गुज़िश्ता कई हफ्तों से गर्मी की शिद्दत काफ़ी बढ़ चुकी थी, ताहम बुध के रोज़ से वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी रहता है। ख़ुसूसन मूसलाधार बारिश भी हो जाती है, जिसकी वजह से मौसम ख़ासा खुशगवार हुआ है। अभी भी यकबस्ता हवाएं चल रही है, आसमान जो है वो गहरे बादलों की लपेट में है और इम्कान ये ज़ाहिर किया जा रहा है कि बारिशों का ये सिलसिला वादी पेशावर में अगले 24 से 48 घंटों तक जारी रहेगा। न सिर्फ पेशावर बल्कि अगर खैबर पख्तूनख्वा के जो बालाई अजला है, चतराल, शांगला, स्वात और जो मैदानी इलाके हैं, जनूबी अजला है, उनकी अगर बात की जाए तो वहाँ पर भी बारिश हुई है, जिसकी वजह से गर्मी की शिद्दत में कमी आई है। और बारिशों के ये असरात जो हैं ये फसलों पर भी यकीनन मुस्बत असरात जो है वो इनके पड़ेंगे। खैबर पख्तूनख्वा में अगर बारिशों की सूरत हाल की अगर बात की जाए तो सबसे बड़ा मसला जो होता है वो बालाई अजला का होता है। वहाँ बारिशों सैलाबी सूरत हाल रहती है, तो यकीनन ऐसी सूरत हाल की को देखते हुए इंतज़ामिया की जानिब से भी हिदायत कर दी गई है। ताहम मौसम जो है वो काफ़ी खुशगवार है और सियाती मुकामात की जो रौनकें हैं वो मज़ीद जो है वो ज़्यादा हो गई हैं। और शहरी जो है वो यकीनन वीकेंड भी आने वाला है, अपने घरों से निकल कर सियाती मुकामात का रुख कर रहे हैं। मौसम जो है वो गुज़िश्ता कई माह के बरक्स जो है गुज़िश्ता 3 दिन से जो है वो खासा खुशगवार है। ज़बरदस्त। लेकिन शहजाद, जो अभी मैं आपके पीछे मौसम देख रही हूँ, मुझे नहीं लगता शहरियों को शायद इस बार कहीं और जाना पड़ेगा सयाहत एंजॉय करने के लिए। खुद पेशावर का मौसम बहुत प्यारा। बहुत शुक्रिया शहजाद महमूद एंड थैंक यू सो मच। आई होप हिना कि आपके और हमारे शहर में भी वीकेंड पे बहुत अच्छा मौसम रहे, क्योंकि आपको पता है हमारे पास ज़्यादा कोई करीब जगह है नहीं जहाँ हम सैर के लिए जा सके। आप दोनों का बहुत शुक्रिया जी। हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद थे, मौसम की सूरत हाल के हवाले से बता रहे थे। अब ज़रा लाहौर का भी जिक्र। हाँ जी, मैं करता हूँ तस्करा जी लाहौर का, क्योंकि आप तो मतलब इतनी इमोशनल हो जाती हैं जब लाहौर की बात आती है और लाहौर से मोहब्बत की और वहाँ के मौसम की। तो जनाब, मौसम वहाँ पर भी खुशगवार है और मॉनसून के स्पेल में लाहौर समेत कई शहरों में बारिश हो रही है। और क्या नज़ारे हैं जी, आप देखें कि स्याह बादल आसमान पर छाए हुए हैं। तो मज़ीद जान लेते हैं, ख्वाजा रमज़ान मजीद हमारे साथ मौजूद हैं। बताइएगा ख्वाजा साहब, कैसा है मौसम?
یہ جو ہے وہ سردیوں کی صبح نہیں ہے، یہ گرمیوں کی صبح ہے، اور اس وقت جو ہے وہ موسم جو ہے وہ سہانا ہو چکا ہے، موسم بہت خوشگوار ہے، اور گزشتہ روز سے بھی لاہور سمیت پنجاب بھر کے مختلف اضلاع میں بارش کا سلسلہ جاری رہا۔ اس وقت بھی صبح کے آغاز سے ہی تیز بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ لاہور کے جو مختلف مقامات ہیں، گلبرگ، فیصل ٹاؤن، ماڈل ٹاؤن، گرین ٹاؤن ٹاؤن شپ، جوہر ٹاؤن، گڑی چوک، تمام علاقوں میں اس وقت جو ہے وہ تیز بارش ہو رہی ہے، اور تیز بارش کے بعد جو ہے وہ موسم جو ہے وہ بالکل ٹھنڈا ہو چکا ہے، خوشگوار ہو چکا ہے۔ گزشتہ دنوں کی اگر بات کی جائے تو گرمی اور حبس کا سلسلہ جاری رہا، اور اس کی وجہ سے شہریوں کو گرمی اور حبس کی جو اذیت میں مبتلا بھی ہونا پڑا۔ ہم درجہ حرارت کی اگر بات کی جائے تو آج زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 28 ڈگری سینٹی گریڈ، جبکہ کم سے کم درجہ حرارت 22 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کا امکان ہے۔ دوسری جانب محکمہ موسمیات کا یہ کہنا ہے کہ اس ہفتہ جو ہے وہ مسلسل بارشوں کا اسی طرح سے سلسلہ برقرار رہے گا، اور جو ہے وہ نشیبی علاقے زیر آب آنے کا خدشہ ہے۔ جی صحیح، ٹھیک ہے، بہت شکریہ جی۔ خواجہ رمضان ہمارے ساتھ موجود تھے، اور لاہور میں جو صورتحال ہے، جتنا خوبصورت اور حسین موسم، جو آج صبح سے وہاں پہ بارش ہو رہی ہے، بڑا ٹھنڈا موسم ہو گیا ہے۔ اینڈ سم ہاؤ اشفاق، ہم تو دیکھتے ہیں کراچی میں جو سردیاں ہیں تھوڑی سی لیٹ آتی ہیں، کیونکہ ہمارے ہاں جو سپٹمبر اور اکتوبر کا مہینہ ہوتا ہے یہ بڑا خوفناک مہینہ ہوتا ہے گرمی کو لے کے۔ اچھا، نارملی جولائی اور اگست میں بارش ہو کے نکل جاتی ہے، جو اسپیل ہوتے ہیں زیادہ سے زیادہ وہ جولائی اور اگست تک رہتے ہیں، تو اس دفعہ اگر موسم اچھا ہے اور خوشگوار ہے تو کیا ہی بات ہے۔ اور اگر پہلے سردیاں آ جائے کراچی میں، کیونکہ دیکھیں لاہور اور اسلام آباد میں جو بارش ہو رہی ہے نا، اس سے دیکھ کے لگ رہا ہے کہ پہلے سردی آ رہی ہے، پہلے آ جائیں اور دیر سے جائیں۔ ہاں بالکل جی۔ اب ذرا ہم بات کرتے ہیں جی کووڈ کے حوالے سے، اور آپ کو جیسے پتہ ہے کہ کووڈ کے خاتمے کے لیے ہم نے جو مسلسل دیکھا کہ این سی او سی کی جو پالیسیز ہیں وہ دن بدن چینج بھی ہوتی جا رہی ہیں۔ اسپیسیفکلی جو عمر تھی وہ گھٹا بھی دی گئی کہ ہاں بھی اب 15 سال کے بچوں تک ویکسین لگوانی ہے، اور اب یہ ہے کہ 17 سال تک کے بچے جو کہ یونیورسٹیز اور کالج میں جا رہے ہیں ان کے لیے لازم و منظوم ہے کہ ان کو ویکسین لگوائی جائے گی، اور ان کو ویکسین لگوانے کا جو سلسلہ ہے یہ جاری و ساری بھی ہے۔ جی بالکل، اور ویکسین لگانے کا سلسلہ جاری و ساری ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو جناب 17 سال اور زائد عمر کے طلباء ویکسین لگوائے بغیر کالج میں داخل نہیں ہو سکیں گے، جس طرح سے ہم آپ کو بتا چکے ہیں، اور تمام اسکولز میں ویکسینیشن مہم شروع کر دی گئی ہے۔ اور ایک چیز جس کے اوپر ہم بارہا بات کر چکے ہیں کہ والدین سے رضامندی فارم بھی لیا جا رہا ہے، لیکن یہ نہیں بتایا جا رہا کہ اگر کوئی والدین جو ہیں وہ اگر رضامندی فارم نہیں دیں گے تو اس صورت میں کیا بچوں کو ویکسین نہیں لگائی جائے گی، کیونکہ اب تو اسٹک اینڈ کیرٹ والا فارمولا ہے، اور ظاہر ہے کہ ویکسین کے کوئی ایسے اثرات نہیں ہوتے جن کی وجہ سے کوئی انکار کر سکے۔ ظاہر ہے کہ وہاں پر آپ کسی سے رضامندی فارم لیتے ہیں جہاں پر رسک فیکٹرز انوالو ہوتے ہیں، تو آئی ایم شیور کہ گورنمنٹ کے پاس اس بارے میں کوئی ایکسپلینیشن ہوگی کہ اگر کوئی والدین انکار کرتے ہیں ویکسین لگوانے سے بچوں کی تو اس پر لاہ عمل آگے کا کیا ہوگا۔ بالکل اشفاق، کیونکہ دیکھیں یہ ایسا بھی ہے کہ پیرنٹس جو ہیں وہ اپنے تحفظات بالکل شو کر رہے ہیں۔ جو ہم نے کہا ہے نا کہ جو اجازت نامہ چاہیے تو اس میں پیرنٹس اپنے برملا تحفظات کا اظہار کریں۔ اب یہ دیکھیں گے کہ ان تحفظات کو ایڈریس کیسے کیا جاتا ہے جب آپ نے لازم و ملزوم ہی کر دیا ہے ویکسین لگانا۔ اسی والے سے مزید بات کریں گے، ہمارے ساتھ سمرو صاحب موجود ہیں جو کہ پارلیمانی سیکرٹری برائے سندھ ہیں۔ قاسم صاحب بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے باخبر سویرا کو وقت دیا۔ یہ کہیے گا کہ وہ طلباء جن کی عمر 17 سال ہے اور 17 سال سے زائد ہے ان کی ویکسینیشن کا پروسیس جو ہے شروع ہو گیا ہے، اور اگر ویکسین نہیں کروائیں گے تو ان کو کالجز اور یونیورسٹیز میں انٹری کی اجازت نہیں ہوگی۔ کن کن مشکلات کا سامنا آپ کو ابھی درپیش ہے اس حوالے سے؟ نہیں، سچ کوئی مشکلات تو نہیں ہے، لیکن ایک امپورٹنٹ اسپیکٹ ہے جس کو ہم ہمیشہ جو ہم نے پہلی اسٹیئرنگ کمیٹی کی میٹنگز میں ہم یہ ڈسکس کیا تھا، وہ یہ ہے کہ ہمیں پیرنٹل کنسنٹ از ریکوائرڈ۔ تو ہم اس میں یقیناً کچھ پیرنٹس کا جب ان کے پاس فارمز گئے پرائیویٹ اسکول کی طرف سے بھی اور ہمارے جو گورنمنٹ اسکولس ہیں ان کی طرف سے بھی، تو اس میں تھوڑی ہیزیٹنسی آئی ہے، لیکن آئی بلیو کہ جیسے جیسے آگے یہ پروسیس چلے گا تو لوگ پیشنٹ اپنا پیرنٹس جو ہیں وہ بھی اپنے بچوں کو الاؤ کریں گے کہ وہ ویکسینیٹ ہو جائیں۔ یہ وہی ٹینڈنسی ہے جس طرح سے عام پاپولیشن جو ہے وہ پہلے ویکسین کے اوپر جو ہے ان کی ہیزیٹنسی تھی، پھر آہستہ آہستہ ان کو کانفیڈنس بلڈ ہوا، اور دین اب وہ پورے پاکستان میں اسی طرح سے ویکسین ہو رہی ہے۔ اچھا، اب یہ بتائیں کہ ویسے تو سارے رضامند ہیں ہی، لیکن جو لوگ رضامند نہیں ہیں والدین، ان کو قائل کرنے کا اب کیا کیا جا رہا ہے؟
میرے پاس تو بہت ساری اس سے پہلے بھی جب یہ ہم نے ویکسین اسٹارٹ بھی نہیں کی تو اس سے پہلے بھی بہت سارے پیرنٹس کی خواہش تھی کہ ہمارے بچوں کو ویکسین ہوں. کیونکہ دنیا میں لوگ جب پڑھنے لکھنے والے وہ ساری دنیا میں دیکھتے ہیں کہ اس طرح 12 سال سے اوپر کے تمام بچوں کو دنیا میں ویکسین ہو رہا ہے, پرٹیکولرلی جو مغربی ممالک اور USA ان پرٹیکولر. تو اس کو دیکھتے ہوئے بہت سارے پیرنٹس کی فرمائش تھی کہ ہمیں بچوں کو ویکسین لگائی جائے, لیکن ظاہر ہے اس وقت ہمارے پاس یہ مینڈیٹ نہیں تھا. نمبر ایک بات. نمبر دوسری بات, جو فورن اسٹوڈنٹس جتنے بچے باہر پڑھنے جا رہے تھے ان کو ویکسینیٹ کیا گیا, اور وہ لوگ بچے ان کے ایڈمیشنز کی ریکوائرمنٹ تھی کہ آپ کے پاس ویکسینیشن کارڈ ہونا چاہیے, تو وہ انڈر 18 بھی تھے تو ان کو ویکسینیٹ کیا. دو. تیسری بات یہ ہے کہ یہ جو مشکلات آ رہی ہے کہ پیرنٹس کے یہ ہم فارم لکھوا رہے ہیں اور کہ جی ذمہ داری ہماری ہوگی. دیکھیں, میں ایز اے ایڈلٹ کی طور پر بھی جب میں ویکسین لگواتا ہوں تو یہ میری ذمہ داری ہوتی ہے کہ میں خود میرا کانفیڈنس اس ویکسین کے اوپر ہے, وہ سائنس کے اوپر ہے, اور پلس گائیڈنس جو گورنمنٹ کی جو بھی گائیڈنس ہے, ایڈوائزز ہیں, اس کے اوپر میرا کانفیڈنس ہے کہ میں ویکسین لگوا رہا ہوں اور میں سمجھتا ہوں کہ ویکسین لگانے سے میں سیف رہوں گا. تو ہم پیرنٹس کنسرن اس لیے بھی لے رہے ہیں کہ وہ انہیں کے گارجین ہیں, وہ بچے ہیں, ابھی ان کی اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ وہ اپنا ڈیسیشن خود لے سکیں, تو ہم پیرنٹس سے ڈیسیشن لے رہے ہیں کہ آپ اپنے بچوں کی طرف سے ہمیں یہ کنسنٹ دیں. تو اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے. یہ ویکسین سیف فار آل. جس طرح دنیا میں جو ہے وہ جو ریگولیٹریز باڈیز ہیں انہوں نے اس کو اتھورائز کیا ہے, اس کے ایمرجنسی یوز کو اتھورائز کیا ہے کہ 12 سال سے اوپر کے تمام بچوں کو ویکسین لگ سکتی ہے. سو میرا خیال ہے کہ ہمارا یہ میسج ایز اے گارڈین ہم اس سے لے رہے ہیں. ہم کسی قسم کی کوئی خدا نخواستہ یہ نہیں کہہ رہے کہ جی آپ ویکسین لگانے کے بعد کوئی پرابلم ہوگا تو اس کی ذمہ داری آپ کے اوپر ہے. نہیں, ہم پورے طریقے سے ان کا خیال بھی رکھتے ہیں, اور ڈاکٹرز تمام ٹیمز وہاں موجود بھی ہیں. یہ کوشش اس لیے بھی ہے کہ ہم اس طرح سے جو کیریئرز آف دا وائرس ہیں وہ جتنے نمبر منیمم ہو سکے, یہ اس ایفرٹ کی جانب ایک اور قدم ہے. صحیح, ٹھیک ہے. یہ بتائے گا کہ کتنے طلباء کو ویکسین لگانے کا ٹاسک ہے اور اب تک کتنے طلباء کو ویکسین لگا دی گئی ہے؟ دیکھیں, ہمارے پاس اس وقت بھی جو سندھ میں ہمارے پاس فگر آئی تھی وہ فگر چونکہ پرائیویٹ اسکولز بھی اس میں آتے ہیں, اور ہم نے اس وقت ایکیومولیٹڈ فگر چونکہ ہم نے یہ ٹارگٹ کیا تھا کہ 9th سے لے کر ہم 9th گریڈ اور پھر اپ ٹو 12 تک جائیں گے, لیکن وہ اب چونکہ ریوائز ہوا ہے نمبر میں, اس لیے ایگزیکٹ نمبر نہیں بتا سکتا کیونکہ ہم نے جیسے پہلے آپ سے ریکویسٹ کی کہ ہم نے اس میں پیرنٹل کنسنٹ ریکوائرڈ ہے. تو وہ جب کنسنٹ آ جائے گا تو ہمارے پاس ایگزیکٹ فگر آئے گا کہ ہمارے پاس کتنا نمبر جو ہے وہ ویکسین کے قابل بچوں کا ہے. ایک اور فیکٹر بھی قاسم صاحب کے داخلے کے لیے بھی جو بچے داخلہ لینا چاہتے ہیں کالجز میں ان کے لیے بھی ویکسینیشن کو لازمی قرار دیا گیا ہے, تو کیا یہ فیصلہ برقرار رہے گا یا اس میں کچھ نرمی برتی جائے گی یا کوئی کنڈیشنز ہوں گی؟ دیکھیں, ہمارے پاس ہم نے کوئی ایس سچ جو میرے علم میں ہے, یہ ایک ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ آپ کو بہتر بتا سکتا ہے, لیکن ہم نے ایز اے ہیلتھ ایڈوائزر کے طور پر یہ نہیں کہا کہ آپ ویکسین کے لیے جو ہے وہ اس کو مسٹ کر دیں یا اس کی کوئی مینڈیٹری لگا دیں. اگر ہیلتھ ڈپارٹمنٹ اپنا ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ سمجھتا ہے کہ انہوں نے اس طرح کا کوئی ایکشن لیا ہے تو وہ رپلائی بہتر کر سکتے ہیں, لیکن ہماری ایڈوائز وہ اس سینس میں تھی کہ آپ جتنا زیادہ سے زیادہ پاپولیشن کو ویکسینیٹ ہوں گے, کیونکہ یہ جو ایڈلٹ بچے ہیں, یہ نیئر ٹو ایڈلٹ بچے ہیں, ان کی ایکٹیویٹی جو ہے وہ ملنا ملانا, ان کا کھیل اسپورٹس میں ایکٹیو ہونا, بہت ساری ان کی ملنا جلنا زیادہ ہوتا ہے, تو وی ٹارگیٹنگ دیٹ. الٹیمیٹلی کل کو ان کو بھی ویکسینیٹ ہونا ہے. سو ایک اس جانب قدم ہے کہ ہم ہر روز اسکول کھولنے اور بند کرنے کی اس پریکٹس سے بھی باہر نکلیں اور بچے بھی ویکسینیٹ ہو جائیں, تو کیریئر بن کے پیرنٹس بھی اس سے سیف ہوں گے اور اوور آل ملک اور سوسائٹی کے لیے بہت بہتر ہوگا. صحیح, ٹھیک ہے. بہت قاسم سمرو صاحب پارلیمانی سیکرٹری برائے سندھ صحت ہمارے ساتھ موجود تھے اور بتا رہے تھے کہ سندھ حکومت کے اس وقت کیا پرائرٹیز ہیں اسٹوڈنٹس کو ویکسینیٹ کرنے کے لیے, کیونکہ ابھی تو ہو یہ رہا ہے کہ جو 17 سال سے زائد عمر کے طلباء ان کو ویکسینیٹ کیا جا رہا ہے. ساتھ میں پیرنٹس سے ایک کنسرٹ فارم بھی لیا جا رہا ہے جس میں بہت سارے پیرنٹس سے بھی کیونکہ آپ کو پتہ ہے بڑے نہیں لگوا رہے اشفاق ویکسین, تو بچوں میں اور اسپیشلی جب ٹین ایج میں جب ویکسین لگوانے کی بات آئے گی تو پیرنٹس کہاں سے اتنا کھل کر اپنا کنسنٹ شو کریں گے؟ لیکن اس کے اندر یہ ہے کہ ظاہر ہے کہ دے نیڈ ٹو بی ایجوکیٹڈ
آپ ظاہر ہے یہ سوچئے، ہم صرف ایک بات کرتے ہیں کہ اگر کوئی بھی چیز جس میں ریسرچ کی ضرورت ہے یا اس میں خطرات موجود ہوں کسی بھی حوالے سے، تو وہ کبھی بھی آپ کے ڈاکٹرز نہیں لگوائیں گے. لیکن اگر آپ کے ڈاکٹرز، ہیلتھ کیئر ورکرز جو کہ فرنٹ لائن پر ہیں، اگر وہ ویکسینز لگوا رہے ہیں، دے آر ویکسینیٹڈ، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی چیز ان کے لیے محفوظ ہے تو وہ آپ کے لیے بھی محفوظ ہے، آپ کے بچوں کے لیے بھی محفوظ ہے. تو آپ ویکسین لگوائیں، لازمی طور پر لگوائیں. بالکل جی. اور آج ذرا ہم بات کریں گے ہمارے لیونگ لیجنڈ عمر شریف صاحب کی، جو کہ کئی عرصے سے علیل ہیں، اور کل انہوں نے اسپیسیفکلی اپیل بھی کی ہے وزیر اعظم عمران خان سے کہ ان کے بیرون ملک علاج کے لیے ان کے ساتھ تعاون کیا جائے. پروگرام 11th آور کے لیے ریکارڈ کرائے گئے بیان میں عمر شریف نے کہا کہ عمران خان میری آواز پر امید ہے کہ لبیک کہیں گے. اور معاون خصوصی ڈاکٹر شہباز گل کہتے ہیں کہ عمر شریف ملک کا ساسا ہیں، اور عمر شریف کی طبیعت خراب دیکھ کر دل رنجیدہ بھی ہے، اور ان کی صحتیابی کے لیے دعا گو بھی. آئی ہوپ کہ ان کے لیے کیا بھی کچھ آئے آگے. اچھا جی، تو عمر شریف صاحب اس وقت ان کی طبیعت ناساز ہے، اور شہباز گل صاحب نے یہ کہا ہے کہ ان کے لیے رابطہ کریں گے، اور امریکی سفارت خانے سے بھی رابطہ کیا جائے گا، سعودی عرب سے بھی رابطہ اس حوالے سے کیا جائے گا. اور آبویسلی ملک کا اساس ہیں، اور کچھ اتنی زیادہ عمر بھی نہیں ہے، صرف 66 برس کے ہیں، اور 1974 سے وہ ایکٹیو ہیں. اور اگر ہم پاکستان میں اگر ہم کامیڈی کے حوالے سے بات کریں اور خدمات کے حوالے سے بات کریں تو دو شخصیات کا نام سٹینڈ آؤٹ کرتا ہے، ایک مرحوم معین اختر صاحب اور ایک عمر شریف صاحب. تو جناب لیونگ لیجنڈ ہیں، اور اللہ تعالیٰ ان کو صحتیاب کرے. اور ظاہر ہے، اور آپ یہ دیکھیں کہ کتنا انہوں نے اپنا وزن بھی ان کا کم ہو گیا ہے اور کافی کمزور ہو گئے ہیں وہ. بالکل اشفاق، ہم دیکھا بیماری کی وجہ سے ان کا وزن بھی کافی زیادہ کم ہو گیا. اور اس کے بعد کل اسپیسیفک انہوں نے اپیل کی، انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان جب شوکت خانم جب بنوا رہے تھے تو وہ ساتھ ساتھ ان کے رہے، اور اب کہتے ہیں کہ امید ہے کہ جب مجھے ضرورت ہے تو وزیر اعظم عمران خان، آئی ایم شیور، کیونکہ جیسے شہباز گل صاحب نے بھی کہا ہے کہ میں عمر شریف صاحب کا یہ میسج پرائم منسٹر عمران خان تک پہنچا دوں گا. میرے خیال سے کیونکہ ہر جگہ یہ ڈسکس بھی ہو رہا ہے، تو پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے خود بھی اس کا نوٹس لے لیا ہوگا، کیونکہ بہت زیادہ ضروری ہے کہ ہم اپنے جو لیجنڈز ہیں ان کو وہ رتبہ دیں، ان کو وہ کیئر دیں جو کہ وہ ڈیزرو کرتے ہیں. اور ظاہر ہے کہ جب کوئی اس دنیا سے رخصت ہو جائے تو مجسمے بنوانا یا پھر ان کو یاد کرنا اس سے بہتر ہے کہ جب وہ زندہ ہیں تو ان کے لیے آپ کچھ کر سکیں. اور ان کی کنڈیشن مدیحہ سے پہلے بھی بات ہو رہی تھی شو سے کہ وہ کہہ رہی تھی کہ طبیعت ان کی ایسی ہے، کوئی ایسا ان کے ساتھ مسئلہ ہے کہ ان کا علاج پاکستان میں ممکن نہیں ہے. بالکل ایگزیکٹلی، کیونکہ جو ان کی والف میں جو بلیڈنگ ہو رہی ہے جس کو کلپ کرنے کی ضرورت ہے، وہ علاج سمہاؤ پاکستان میں ممکن نہیں. اور ایک اور چیز، آپ تمام تر لوگوں سے ہماری استدعا ہے، ہماری ریکویسٹ ہے کہ خدارا یہ جو آپ کلک بیٹس کے لیے اور لائکس کے لیے مسلسل افواہیں عمر شریف صاحب کی صحت کے حوالے سے اور ان کی زندگی کے حوالے سے آپ مسلسل سرکولیٹ کریں، خدارا یہ مت کریں. کیونکہ بار بار آ کے میں نے دیکھا بڑے سے بڑے جرنلسٹ بھی بڑے جلدی سے فیس بک پہ لگا لیتے کہ ہم پیچھے نہ رہیں کسی طریقے سے کہ عمر شریف کی کوئی خبر ہمارے پاس آئی. بس ایسے ہی ہے، اور یہ جناب اس طرح کی فیک نیوز کی دوڑ میں اتنا زیادہ آگے نہ بھاگے. ایک اور افسوسناک خبر، معروف تجزیہ کار جرنلسٹ رحیم اللہ یوسف زئی، جن کو افغان امور کا ماہر بھی سمجھا جاتا ہے اور کہا یہ جاتا ہے کہ وہ خاصے ایکٹیو بھی رہے ہیں. اگر ہم تجزیے کے حوالے سے بات کریں تو ان کا تجزیہ جو ہے وہ بڑا مستند سمجھا جاتا تھا. ہم سے بھی ان سے کافی دفعہ ان سے بات کرنے کا شرف حاصل ہوا، اور ظاہر ہے کہ وہ وار کرسپونڈنٹ بھی رہے. افغان جنگ جو اس سے پہلے رہی تو اس کے اندر بھی ان کا بڑا کنٹریبیوشن اس حوالے سے رہا کہ وہ جا کے انٹرویوز وغیرہ کرتے تھے اور لوگوں کو اپڈیٹ رکھتے تھے. پشتو، اردو اور انگریزی زبان پر ان کو عبور تھا، اور وہ جناب خالق حقیقی سے جا ملے ہیں. جو سب سے زیادہ جن کا پرومیننٹ انٹرویو رہا وہ اسامہ بن لادن کے ساتھ ان کا انٹرویو تھا، ملا عمر کے ساتھ ان کا انٹرویو تھا. اور اسپیسیفکلی ان کی بڑی خدمات ہے اپنی فیلڈ میں، جہاں جہاں وار زونز ہوتی تھی وہاں پہ جا کے خود تمام تر صورتحال کو خود کور کرتے تھے. آج ان کی جو نماز جنازہ ہے وہ ان کے آبائی گاؤں نزد باب انٹرچینج خان ضمیر بانڈرا میں آج صبح 11 بجے ادا کی جائے گی. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے بھی رحیم اللہ یوسف زئی کے انتقال پر تعزیت کا اظہار کیا ہے، اور آئی ایس پی آر کے مطابق آرمی چیف نے دعا کی ہے کہ اللہ تعالیٰ مرحوم کی مغفرت فرمائے اور اہل خانہ کو صدمہ برداشت کرنے کی ہمت عطا کرے. ہمارے شو باخبر سویرا کا وہ اتنی بار پارٹ بن چکے ہیں، کیونکہ جب ہم نے افغانستان کے حوالے سے پاک افغان تعلق گرپ اوور دی ایشو، کیونکہ آپ یہ دیکھیں کہ یہ تو ہم بات کریں نا 2000 کے بعد کی جو انویژن تھی افغانستان کی امریکیوں کے ہاتھوں، بلکہ اس سے پہلے 1979 میں
جب سوویت یعنی کہ جو رشیا نے جب حملہ کیا تھا افغانستان پہ اس وقت سے وہ وہاں کی افغانستان کی صورتحال کو تو آبویسلی ان کے پاس ایکسپرٹیز پاک افغان تعلقات میں ساتھ میں جو طالبان ٹاکس رہی ہیں قطر میں ہوتی رہی ہیں تو ہم ہمیشہ ان سے ان کی خدمات لیتے رہے ہیں. ہم ایک چھوٹی سی بریک کی طرف جا رہے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا. جی تو اب تھوڑی سی سیاسی صورتحال کی بات کر لیتے ہیں. جناب کوئی لانگ مارچ کی تیاری میں ہے اور کوئی انتخابی اصلاحات پر زور دے رہا ہے اور کسی کو انتخابات یعنی کہ 2 سال پہلے دکھائی دے رہے ہیں. تو یہ اس وقت ملک کی پولیٹیکل سچویشن ہے. سیاسی میدان سے ہر روز ایک نئی خبر سامنے آ رہی ہے. ایک اور نئی خبر, اس کو شوشہ کہیں, صحیح خبر کہیں یا ایک خواہش کہیں, کیا ہے وہ جاوید لطیف صاحب نے کہا ہے کہ نواز شریف صاحب جو کہ اس وقت لندن میں قیام پذیر ہیں اپنے صحت کے معاملات کو بظاہر لے کر, تو کہا یہ جا رہا ہے ان کی جانب سے کہ وہ وطن واپس آ رہے ہیں. تو یہ ایک انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ ہے. اچھا سر, یہ دعویٰ نہیں کیا انہوں نے, دعویٰ کیا ہے کہ جو لوگ نواز شریف کو تیسری مرتبہ لے کر آئے تھے وہ چوتھی بار بھی وزیر اعظم منتخب ہونے دیں گے. کیا کہا تھا آپ کو سر بات ہے؟ جو لوگ کر رہے تھے تیسری دفعہ نواز شریف کو سزا یافتہ کو پرائم منسٹر, لوگوں نے پھر اس کو منتخب کیا. روکتے نا, نواز شریف پھر آ رہا ہے, اسی سال آ رہا ہے. نواز شریف کو یہ چوتھی دفعہ پرائم منسٹر منتخب ہونے دیں گے. نکالنے والے یہ سمجھ رہے ہیں کہ نواز شریف کے علاوہ اس بمر سے اس پاکستان کو کوئی نکال نہیں سکے گا, یہ منت کر کے لے کر آئیں گے اسے. تو پی ڈی ایم سے الگ ہو گئی ہے پیپلز پارٹی, لیکن الگ ہونے کے باوجود اب بھی پی ڈی ایم کو نہ صرف یہ کہ مشورے دیے جا رہے ہیں بلکہ خبردار بھی کیا جا رہا ہے بلاول بھٹو زرداری کی جانب سے. بلاول بھٹو کہتے ہیں کہ ووٹ کی عزت کی بات کرتے ہیں, استعمال کے وقت بھاگ گئے, اب دوغلی پالیسی نہیں چلے گی. ہمیں وہ دن دیکھنے پہ مجبور ہیں جب ہمارا وزیر خارجہ اور باقی اہم عہدیدار امریکہ میں گھوم رہے ہیں اور بھیک مانگ رہے ہیں کہ ذرا ایک فون کال کروا دیں. ہم نے ایک طرف اس نالائق, ناکام ترین, ناجائز حکومت کو للکارنا ہے اور بگانا ہے, تو ہم نے دوسرے طرف اپنے دوستوں کو مجبور کرنا ہے. یہ دوگلا پالیسی نہیں چلے گا. یا آپ اپوزیشن کا حصہ میں کھڑا ہو یا آ کے اعلان کرے کہ آپ حکومت کے سہولت کار ہو. اب ہم آپ کو مجبور کریں گے کہ آپ اپوزیشن کا کردار ادا کریں, بزدار کو گھر بھیجے, عمران کو گھر بھیجے. ایسے نہیں ہو سکتا ہے کہ ووٹ کی عزت کی بات ہو اور جب ووٹ کا استعمال کا وقت آئے آپ بھاگ جائے. عوام تنگ ہے, آپ کی وجہ سے ہم سے بھی ناراض ہو رہے ہیں. اگر آپ ووٹ کا عزت کرتے ہو تو آپ اپنا ووٹ استعمال تو کرو, بزدار کو چیلنج کرو, مل کے مقابلہ کرو. یہ گر جائے گا, یہ کٹ پتلی کا کٹ پتلی ہے, اور جب کٹ پتلی کا کٹ پتلی گرے گا تو عمران خود بخود گر جائے گا. اگر آپ بزدار کو چلاتے رہتے ہو اپنا ذاتی سیاسی مقصد کے لیے تو پنجاب کی عوام آپ کو معاف نہیں کرے گی. اچھا پہلے تو ہم ذرا بات کر لیتے ہیں. جاوید لطیف صاحب نے ایک بہت بڑا دعویٰ کیا ہے. پہلی بات تو یہ کہ میاں محمد نواز شریف وطن واپس آ رہے ہیں اور جو لوگ ان کو تیسری بار لے کر آئے تھے چوتھی بار بھی وہ ان کو وزیر اعظم بنائیں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں عالیہ حمزہ جو کہ پاکستان تحریک انصاف کی خاتون رکن اسمبلی ہیں. عالیہ صاحبہ بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے باخبر سویرا کو وقت دیا. سب سے پہلے تو آپ سے آپ کی رائے جاننا چاہیں گے, جیسے ابھی جاوید لطیف صاحب نے بہت بڑا دعویٰ کیا ہے کہ جو لوگ میاں محمد نواز شریف کو تیسری بار لے کر آئے تھے بطور وزیر اعظم وہی ان کو چوتھی بار بھی لے کے آئیں گے. اتنے بڑے دعوے پہ کیا کہیں گی آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گی کہ جاوید لطیف صاحب اس وقت ان کا کرنٹ سٹیٹس کیا ہے. ان کا کرنٹ سٹیٹس یہ ہے کہ وہ بیماری کے نام پر, اس کے نام پر بھیک مانگ کے یہاں پر عوام سے جھوٹ بول کر, عدالتوں سے جھوٹ بول کر اس ملک سے بھاگے ہوئے ہیں. وہ عدالتوں سے اشتہاری ہیں اور ملزم ہیں جنہیں 10 سال کی سزا ہوئی ہے. اور سب سے بڑی بات, ابھی ان کو برطانیہ سے جو انہوں نے وہاں سے بھی نکالنے کی حکومت برطانیہ کے خلاف وہ اپیل میں جا رہے ہیں. وہ رو رو کر حکومت برطانیہ سے یہ دہائی دے رہے ہیں کہ خدارا میں نے پاکستان نہیں جانا, اور اس کے لیے ابھی وہ ریسنٹلی
अपील में गए हैं। जी, पाकिस्तान तो अब उन्हें भागना पड़ेगा, इसलिए भागना पड़ेगा कि वहाँ पर भी उन पर टैक्स चोरी का मुकदमा जो है वो शुरू होने लगा है। वहाँ पर उन्होंने हुकूमत बरतानिया को भी, यानी जो आदत उन्हें यहाँ पर टैक्स चोरी की थी वो हुकूमत बरतानिया के साथ भी उन्होंने टैक्स चोरी किया, इसलिए अब वो जाहिर है कहीं ना कहीं तो भागेंगे। लेकिन हम बिल्कुल जावेद लतीफ़ साहब की स्टेटमेंट को हम खैर मकदम करते हैं और हम कहते हैं कि वो जो भगोड़े साहब हैं उन्हें पाकिस्तान आना चाहिए, अदालतों को फेस करना चाहिए। और हम तो यहाँ तक ऑफर करते हैं कि इनके क्राउड को कीमा बिरयानी तक हम खुद देंगे, और अगर इनको रेंटा क्राउड चाहिए तो वो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इनको मुहैया करने को तैयार है। आलिया साहब, बिलावल भुट्टो क्रिटिसाइज कर रहे हैं ना सिर्फ ये कि ऑपोजिशन को बल्कि गवर्नमेंट को भी, कह रहे हैं कि वजीर खारजा अमेरिका में घूम रहे हैं और फोन कॉल की भीख मांग रहे हैं, ऐसा ही है? बड़ा ही इंटरेस्टिंग सा कमेंट है। अब मेरा ये ख्याल है कि शायद उन्होंने ऑक्सफोर्ड से पढ़ने के बाद अब उन्होंने इंटरनेशनल अफेयर्स भी पढ़ना बंद कर दिए हैं। आज पाकिस्तान सेंटर ऑफ इंटरनेशनल मीडिया, क्या इंटरनेशनल अटेंशन है, लेकिन इनको क्या पता हो, ये तो इस वक्त वो खेलेंगे जिससे कहें कि लारी अड्डा खेल रहे हैं। और दुनिया जो है वो पाकिस्तान को जो अप्रिशिएट करी है, 30 से ज़ायद ममालिक के जो फॉरेन मिनिस्टर्स हैं वो पाकिस्तान का विजिट भी कर रहे हैं और पाकिस्तान को खुद कॉल करें हमारे फॉरेन मिनिस्टर साहब को। तकरीबन कोई मोर देन 15 जो हमारे हेड ऑफ स्टेट्स हैं वो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब को कॉल करके पाकिस्तान की एफर्ट्स को अप्रिशिएट करिए। और इसी तरह से चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से कितने उनके काउंटर पार्ट्स आकर मिल चुके हैं। और पाकिस्तान जो हमेशा डिफेंसिव होता था, आज पाकिस्तान फ्रंट के ऊपर खेल रहा है। आज का पाकिस्तान पहले से बहुत मुख्तलिफ पाकिस्तान है। आज का पाकिस्तान एक ठपकी के ऊपर अपने फौजी अड्डे नहीं दे रहा। आज का पाकिस्तान अपनी सरहद के अंदर घुसकर अटैक करने की इजाजत नहीं दे रहा। आज का पाकिस्तान सर उठाकर एब्सोल्युटली नॉट के साथ सुपर पावर्स को जवाब देने की अहलियत रखता है। और आज का पाकिस्तान एक खुददार और खुद मुख्तार पाकिस्तान है, लेकिन ये नहीं समझेंगे इसलिए कि जो सिर्फ डॉलर्स के लिए, अपनी करप्शन के लिए अपने मुल्क का सौदा करते हों, ऐसे लोग जो सिर्फ अपने लूटे हुए पैसे को बचाने के लिए पाकिस्तान की खुद मुख्तारी का सौदा करते हों, उन्हें ये इश्यूज समझ में नहीं आएंगे। सही, ठीक है। बहुत ही आलिया हमजा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रुकन असम्बली हमारे साथ मौजूद थी। अब ज़रा हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से भी बात करेंगे, क्योंकि मुसलसल कई प्लेटफॉर्म से हम देख रहे हैं कि पीडीएम के सरबराह मौलाना फजल रहमान बार बार ये कह रहे हैं कि पीडीएम जो टूट फूट का शिकार हुई उसकी एक बड़ी रीज़न बिलावल भुट्टो जरदारी हैं। तो इसी वाले से पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ जानेंगे। पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा नैयर बुखारी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनको शामिल गुफ्तगू करेंगे। बुखारी साहब, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। बुखारी साहब, मौलाना फजल रहमान मुसलसल इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि पीडीएम में जो ये टूट फूट हुई है इसके ज़िम्मेदार बिलावल भुट्टो जरदारी हैं। क्या समझते हैं आप, इस इल्ज़ाम में कितनी हकीकत है? पार्टी वो जमात है और चेयरमैन बिलावल भुट्टो ने इनिशिएटिव लेके पीडीएम की बुनियाद रखी और उस मीटिंग को होस्ट भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने किया। और जिन्होंने बुनियाद रखी हो वो पीडीएम को तोड़ने के कभी भी मूजिब नहीं बन सकते। पीडीएम के तोड़ने के जिम्मेदार JUIF और पाकिस्तान मुस्लिम लीग एन है कि आप देखें कि पॉलिटिकल जो पार्टीज़ का इत्तेहाद होता है उसमें शो कॉज नोटिसेस नहीं होते, चाहे कोई बड़ी जमात हो या छोटी हो, वो सब बराबरी की सतह पे अपोजिशन के इत्तेहाद में या पॉलिटिकल जो अलायंस होता है उस पर बैठे होते हैं। तो इन्होंने शो कॉज नोटिस दे के तो पीडीएम को तोड़ने की बुनियाद डाली। और उससे पहले पीडीएम को तोड़ने की बुनियाद JUIF ने और मौलाना फजल रहमान साहब बतौर सरबराह और PMLN ने रखी। अच्छा, लेकिन अब यहाँ पर हम देख रहे हैं कि मौलाना फजल रहमान किसी ऑफ़र की बात करें। वो कह रहे हैं बिलावल भुट्टो जरदारी को जो ऑफ़र हुई थी वो ऑफ़र उनको भी हुई थी, लेकिन उन्होंने वो ऑफ़र मुस्तरद कर दी थी। ये किस ऑफ़र के हवाले से बात कर रहे हैं? हमें तो कोई ऑफ़र हुई नहीं है और मौलाना की ऑफ़र का आपको सामने पता है, उसका इजहार कर चुके हैं कि जब वो धरना देने इस्लामाबाद आए थे
جب انہوں نے مارچ شروع کیا تھا کراچی سے تو ہم نے تو ان کو سکھر میں فیسیلیٹیٹ کیا. ہم نے تو ان کو وہاں پہ اپنی تعداد بھی پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکنوں کی موجود تھی. لاہور میں جب وہ پہنچے تو پاکستان پیپلز پارٹی کے صوبائی صدر بھی وہاں موجود تھے. نون وہاں نظر نہیں آئی کیونکہ نون کلیم کرتی کہ ہم پنجاب میں بڑے اسٹرانگ ہیں. اور پھر جب آ کے دھرنا انہوں نے اسلام آباد میں دے دیا تو بلاول بھٹو وہاں گئے. ہم اس دھرنے میں ہم شریک رہے. لیکن یہ ریڈ زون میں جب جانے کی بات ہوئی تو اس وقت تو ان کی نیگوسیشن ہوئی. پھر چودھری پرویز الہی صاحب کی اور ان کی جو ملاقات ہوئی اس میں کیا طے ہوا؟ یہ کہتے کہ ہم سے دھوکہ ہوا کہ ہم سے کمٹمنٹ تھی کہ جی ہم مارچ 2020 میں حکومت کو ڈیزالو کر دیں گے جو ڈیزالو. صحیح. اچھا بخاری گا کچھ دنوں پہلے بلاول بھٹو زرداری اور میاں محمد شہباز شریف کے درمیان ایک ٹیلی فونک رابطہ بھی ہوا تھا. سو ہم اس ٹیلی فونک رابطے سے کیا سمجھیں کہ وہ تعلقات جو کہ خراب ہوئے تھے وہ تعلقات امینڈ ہوں گے یا پھر یہ ایکسپیکٹ کیا جائے کہ بلاول بھٹو زرداری اب کسی نئے اتحاد کی جانب جا سکتے ہیں اپوزیشن کے؟ دیکھیں پی ڈی ایم میں جو ایٹیچیوڈ اڈاپٹ کیا پی ڈی ایم کے صدر نے اور پی ڈی ایم کی جنرل سیکرٹری نے، شو کاز نوٹسز پولیٹیکل پارٹیز میں نہیں ہوتے، اتحادوں میں نہیں ہوتے. اور ہمارا یہ موقف تھا کہ یہ اپالوجی ٹینڈر کریں تو پھر پیپلز پارٹی غور کر سکتی ہے. ابھی بھی واپسی کے بارے میں ہماری سی انڈیویجولی کوئی بھی ڈیسائیڈ نہیں کرتا، لیکن یہ دیکھیں کہ اس پہ آفرز یہ لے کے آتے ہیں تو پھر ہم ایگزامن کریں گے. لیکن بنیادی بات یہ ہے کہ ان کو سیریسنس دکھانی پڑے گی کہ موجودہ حکمرانوں کو پیک اپ ہم نے کروانا ہے. اس کے لیے ان میں سیریسنس مجھے نظر نہیں آتی. 16 مارچ سے لے کے 29 اگست تک مجھے پی ڈی ایم اپنی بتا دے کیا کارکردگی ہے اس کی ایجیٹیشنل پالیٹکس کی. صحیح، ٹھیک ہے. بہت شکریہ. بخاری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور وہ وہی بات کر رہے تھے کہ جی شو کاز نوٹس جو ہے وہ آپ اپنے اتحادیوں کو دیتے نہیں. جیسے ہم نے دیکھا کہ پی ڈی ایم میں پاکستان پیپلز پارٹی اور اے این پی کو شو کاز نوٹس سرو کیے گئے تھے، جس کے بعد یہ تمام تر صورتحال اتنی خراب ہوئی تھی. ایک چھوٹی سی بریک کی جانب ہم بڑھیں، بریک کے بعد ملتے ہیں. جی تو ویلکم بیک آفٹر دا بریک. کبھی کبھی انسان پر ذمہ داریاں اتنی ہوتی ہیں کہ وہ ذمہ داریاں آپ کو اس بات کا احساس ہی نہیں ہونے دیتی کہ آپ کی عمر کیا ہو گئی ہے یا آپ بوڑھے ہوتے چلے جا رہے ہیں، کیونکہ ذمہ داریاں ایسی ہیں کہ انسان ٹک کے نہیں بیٹھتا. اور آج تم اسپیسیفکلی جن کی بات کرنے جا رہے ہیں انہوں نے ایک اشفاق نئی مثال سیٹ کر دی ہے ان تمام تر جوانوں کے لیے جن کو لگتا ہے کہ جو ہماری زندگی میں کچھ نہیں رہا، ہماری روزگار کے مواقع نہیں ہیں. اور قباحت، آپ نے بات بالکل صحیح کی، اور قباحت ہے. تو آج ہم آپ سے جن کی ملاقات کروانے جا رہے ہیں یہ ایک فوڈ ڈیلیوری سروس کے ساتھ منسلک ہے. 80 سال اشفاق ان کی عمر ہے اور یہ ڈور ٹو ڈور جا کے لوگوں کے گھر میں کھانا دیتے ہیں. اور آپ یہ دیکھیں کہ کتنا افسوسناک یہ صورتحال ہے ہمارے معاشرے میں کہ ایک تو نوجوان جو ہیں وہ محنت کرنے سے گھبراتے ہیں. اچھا یہ جو مختلف سروسز ہیں اس کے اندر آپ ذرا یہ دیکھیے کہ جو وہاں پر جو ان لوگوں کو سروسز پرووائڈ کی جاتی ہیں وہ بھی خاصی کم ہیں. رات کے اوقات میں بارش میں جب یہ رائڈر گھر پہ اگر تھوڑی تاخیر سے آ جائیں تو جو لوگ ان سے لے رہے ہوتے ہیں آرڈر وہ بھی ان کو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں، ڈانٹتے بھی ہیں ان کو. اور آپ اندازہ کیجیے کہ ایک ٹرپ جب یہ لیتے ہیں، بھلے جوان ہوں، یہ تو فیاض صاحب کی تو مثال ہی کچھ اور ہے، لیکن جو نوجوان لڑکے بھی یہ کام کر رہے ہوتے ہیں ان کو بھی میرے خیال میں 50 یا 60 روپے ایک ٹرپ کے ملتے ہیں. تو اتنی محنت، اس کے اوپر اتنی رسپانسبلٹی، اور ذرا سی کوئی غلطی ہو جائے تو پھر کھانا لوگ واپس بھی کر دیتے ہیں. ہاں، آلسو میرے خیال سے یہاں پہ آپ کی ذمہ داری کہ آپ ان کو ایٹ لیسٹ ٹپ اچھا کیا کریں. اچھا ہمارے ساتھ جو فیاض اختر فیضی صاحب موجود ہیں ان کے مطابق وہ گریجویٹ، انہوں نے اپنی گریجویشن جو ہے وہ 1974 میں کی تھی. اس کے بعد انہوں نے وزارت خزانہ میں بطور اسسٹنٹ اسکیل 15 میں کام بھی کیا تھا. اب ان کو جو پینشن ملتی ہے وہ 25,000 ہے، لیکن 25,000 جو ہے وہ ان کے اپنے گھر کے کرائے میں چلی جاتی ہے. تو ان کے لیے ممکن نہیں ہے کہ یہ اپنے جو گھر کے باقی اخراجات ہیں وہ چلا سکیں. اسی لیے یہ ایک فوڈ ڈیلیوری سروس میں فوڈ رائڈر کی اب جاب کر رہے ہیں. فیضی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان کو شامل گفتگو کریں گے. فیضی صاحب بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے ہمیں وقت دیا. آپ کی تو جب سے ویڈیوز اور آپ کی پکچرز وائرل ہوئی ہیں آپ تو ہیرو بن چکے ہیں. آپ یہ بتائیں کہ جب آپ جاتے ہیں ڈور ٹو ڈور سروس دیتے ہیں تو لوگوں کا کیا رسپونڈ ہوتا ہے آپ کو دیکھ؟ کیونکہ جب ہم نے آپ کو دیکھا تھا تو ہم بھی دم سے بس آئی ایم اسپیچلیس، بتا نہیں سکتے کہ لائک وی ایکچولی وینٹ اسپیچلیس. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے بارے میں ان کا رسپانس بہت اچھا ہے، بڑے اچھے طریقے سے ملتے ہیں اور اپنا جو ہے وہ ڈیلیوری کا وہ آرڈر لیتے ہیں مجھ سے.
मैं उनको चेक करवाता हूँ। मैंने कहा जी आप चेक करें, आपकी चीज़ें पूरी हैं। अच्छा। अगर उन्होंने क्रेडिट कार्ड से पेमेंट की हुई है तो मेरा कोई राइट नहीं है कि मैं उनको कोई चीज़ मांगूँ उनसे। उनको देता हूँ और वापस आ जाता हूँ। और अगर उनके बारे कैश है तो उनको कैश का बताता हूँ कि आपकी इतनी कैश है। वो उनसे वसूल करता हूँ और उसके बाद मैं अपने नेक्स्ट ऑर्डर का इंतज़ार करता हूँ। तो फयाज साहब ये ज़रा हमें बताइएगा, कुछ हमने तस्करा भी किया लेकिन ज़्यादा बेहतर आप बता सकते हैं, ये सिलसिला शुरू कैसे हुआ, कैसे आपको ज़रूरत महसूस हुई कि जी घर से मुझे निकलना चाहिए, वो भी इस उम्र में, जबकि नॉर्मली हम देखते हैं कि लोग रिटायरमेंट के बाद आराम को तरजीह देते हैं, वजह क्या रही? जी वजह ये थी जी, इसमें दो फैक्टर इन्वॉल्व थे। एक मेरे ऊपर ऐसे हुआ कि मैंने जो अपनी रिटायरमेंट में मुझे पैसे मिले वो मैंने अपने बेटे को दुकान डाल के दी। वो जो चली भी है दुकान, ये नहीं है इसलिए कि अल्लाह को जान देनी है मैंने। तो वो उसके बाद ये हुआ कि कोरोना का आ गया, उसमें वो बैठ गई। उसमें हुआ ये कि बिकता कुछ नहीं था, वो अपनी चीज़ें जो थी नॉर्मली वो करता रहा। वो एक तो कर्ज चढ़ा, दूसरा ये है कि मेरे पास शेल्टर नहीं है घर की। मैंने काफ़ी कोशिश की कि मुझे घर मिल जाए, लेकिन मैं इस लहज पे आ गया कि मैं किराया देता हूँ, मेरे पास बचता कुछ नहीं है। तो फिर मैंने सोचा कि क्या किया जाए, मांगने से बेहतर है कि थोड़ी सी मेहनत की जाए। मेरी उम्र जो है वो आपने पहले ही बता दी है। इस बुढ़ापे में मैंने फिर यही फैसला किया कि मुझे फूड डिलीवरी का काम करना चाहिए जिसमें कोई कबाहत नहीं है। तो मैं वो इसको ज्वाइन किया और मैं कर रहा हूँ। बाकी आपके तवस्सुस साहब ने बुलाया है, आपकी बड़ी मेहरबानी है। मेरी आपके सलमान इकबाल साहब से इंतहाई पुरजोर मैं उनसे रिक्वेस्ट करूँगा कि मुझे एटलीस्ट घर का शेल्टर प्रोवाइड कर दें, या जो सुन रहे हैं हजरात वो NGOs वाले हैं खुसूसी तौर पे मुखैर हजरात, और फिर इमरान साहब से उनसे भी मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि मुझे दे दें। सही फैजी साहब, आई एम श्योर कि हमारे प्लेटफॉर्म के थ्रू जो आपकी रिक्वेस्ट है वो काम बाला तक भी पहुंची होगी। ये कहिएगा वैसे आपके बच्चे कितने हैं और क्या आपके बच्चे परेशान नहीं होती आपकी सेहत को लेकर जब आप निकलते हैं, डोर टू डोर सर्विसेज देते हैं, चाहे वो गर्मी हो, सर्दी हो, बारिश हो, जैसा भी मौसम हो? मेरा एक ही बेटा है जी, मेरी और कोई बेटी बेटा नहीं है। उसके आगे मेरे 3 पोते हैं। तो मैं वो टेलीफोन पे कांटेक्ट रहता हूँ कि जैसे आज कोई 3 हफ्ते 3.5 हफ्ते मैं खड़ा हुआ था, एक गाड़ी वाले ने हिट किया, वो मेरे पे गैप आ गया। तो वो मेरे लिए बड़ा टाइम गुजरा कि मैं कैसे गुजारा करूँ। तो वो थोड़ी सी बात हो जाती है। लेकिन ये है कि जब से मैंने फूड बनाना शुरू किया है, ये पहली दफ़ा हुआ है कि मेरा एक्सीडेंट हुआ है। वरना ऐसा कोई, मैं बड़े एहतियात से, बड़े प्यार से, आराम से, कोई तेज़ी नहीं दिखाता किसी को। सही। अच्छा, तो लोगों ने आपसे रब्ता नहीं, क्योंकि जब से सोशल मीडिया पे आपकी पिक्चर्स, आपकी वीडियोस वायरल हुई हैं, आप तो सोशल मीडिया के हीरो बन चुके हैं। बड़ी मेहरबानी है। ये एक साहब हैं, रज़ा साहब हैं, मैं उनका और सबसे पहले अल्लाह की ज़ात का मशकूर हूँ कि उन्होंने मुझे इंट्रोड्यूस करवाया। वो इत्तेफाक से मैं उनके पास गया, उन्होंने, वो मीडिया के आदमी थे, उन्होंने मुझे वायरल किया। उन्होंने कहा जी नहीं, आपको होना चाहिए। जब आपके किराए पे रहते हैं तो पाकिस्तान में माशाल्लाह इतने आदमी हैं, तो मकान क्या पता नहीं आपको क्या क्या दे देंगे। तो उस वजह से ये मैं आया हूँ। तो माशाल्लाह काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्ड है। ARY पे आना मैं समझता हूँ मेरे लिए ऑनर है, जिसको मैं वैसे भी पसंद करता हूँ। इसके जो है चौधरी साहब है, उस पर उनके आप हमारा शो नहीं देखते फैजी साहब? हमारा मॉर्निंग शो नहीं देखते आप? जी जी अब देखेंगे, अब देखेंगे। देखता हूँ माशाल्लाह, यू आर वेरी गुड। ये आपका दूसरे काउंटर पार्ट जो दूसरे पार्ट से, ये अब चेंज हो गए हैं, पहले और साहब थे। जी जी, देखें, देखते हैं। मैं आप वैसे लाइक करता हूँ। चलें, बहुत शुक्रिया जी फैजी आपका हमारे शो में आना। हमारे लिए एजाज की बात थी कि कैसा शख्स हमारे साथ मौजूद था जो कि उम्र चाहे जो भी हो, लेकिन मेहनत से नहीं भागते। और दूसरा ये कि अल्लाह ताला आपके लिए आसानियां पैदा करे और वो मुश्किलात दूर करे जिनकी वजह से आपको घर से बाहर निकलना पड़ा इस उम्र में, क्योंकि रिटायरमेंट की भी एक एज होती है। और जाहिर है कि आई एम श्योर कि अल्लाह ताला कारोबार के बेहतर मौके उन्हें अता करे। आमीन। छोटी सी ब्रेक की तरफ हम जा रहे हैं, ब्रेक के बाद मिलते हैं।
جی جناب، ویلکم بیک ٹو باخبر سویرا. 10:06 ہو چکے ہیں. ایک بار پھر ہم آپ کے سامنے حاضر خدمت ہیں اور آج ہمارا شو بڑا امپورٹنٹ ہے اور اسپیشلی یہ سیگمنٹ اس لحاظ سے امپورٹنس کا حامل ہے کہ پاکستان اور جرمنی کے تعلقات کے حوالے سے ہم کچھ بات کریں گے. 70 سال جناب ان تعلقات کو ہونے جا رہے ہیں اور کس طریقے سے پاکستان اور جرمنی کے تعلقات رہے ہیں, کس طریقے سے جناب ٹریڈ میں ہمارے پاس مواقع موجود ہیں, جرمنی کی کون کون سی کمپنیز پاکستان میں کام کر رہی ہیں, تو اس پر ہم نے بات کرنی ہے اور ہمارے ساتھ ہوں گے خاص مہمان. بالکل, اور کیونکہ آپ جرمنی کے حوالے سے بات کریں تو جو ہمارے 4th اسٹرانگیسٹ ٹریڈ ٹائز ہیں وہ جرمنی کے ساتھ ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے کلچر کو پروموٹ کرنے میں جرمنی کا بہت زبردست ہاتھ. آپ نے پچھلے دنوں دیکھا, اگر آپ کو یاد ہوگا تو لیاری گرلز کیفے کی لڑکیاں بھی ہمارے پاس آئی تھیں جو کہ جرمن فلم فیسٹیول جیت کر آئی تھیں. تو مسلسل ہم دیکھ رہے ہیں کہ کچھ نہ کچھ ایسی ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں, یہاں کی لڑکیوں کو, گرلز کو پروموٹ کیا جا رہا ہے, ان کو امپاور کرنے کے لیے بہت کام کیا جا رہا ہے. سو اس حوالے سے بات بھی کریں گے اور آگے بھی بات کریں گے کہ آگے کیا ہم دیکھیں کہ فردر پلانس کیا ہوں گے بٹوین جرمنی اینڈ پاکستان. ول ڈیفینیٹلی ٹاک اباؤٹ اٹ, لیکن اس سے پہلے ہم نظر ڈال لیتے ہیں ٹاپ اسٹوریز پر. پاکستان جرمنی دوستی زندہ باد. پاکستان اور جرمنی کے سفارتی تعلقات کے 70 برس مکمل. اس اہم موقع پر خاص مہمان ہوں گے باخبر سویرا کے مہمان. سفارتی, تجارتی اور علاقائی صورتحال پر ہوگی دلچسپ گفتگو. افغانستان میں عبوری وزیر اعظم ملا حسن اخند نے عام معافی کا اعلان کر دیا. بیرون ملک جانے والوں سے واپس آنے کی اپیل. کہتے ہیں تحفظ کی ضمانت دیتا ہوں. عبوری حکومت کے ارکان کل اپنے عہدوں کا حلف اٹھائیں گے. جامعہ کراچی کا تاریخی فیصلہ. پہلی بار ایک خواجہ سرا کو ایم فل میں داخلہ دے دیا گیا. لاہور کے نشا راؤ نے LLB کا رکھا ہے. قانون کے مضمون میں اب ایم فل کریں گی. اور ساون میں پڑے جھولے, تم بھول گئے ہم کو, ہم تم کو نہیں بھولے. کابل میں امریکی فوج کے ناکارہ بنائے گئے طیاروں پر طالبان نے جھولے ڈال دیے. So top stories آپ نے جانی, and now we are going to talk about Pak Germany دوستی, specifically the celebration that we are going to have on 15th of October, کیونکہ 70 سال مکمل ہونے جا رہے ہیں پاکستان اور جرمنی کی دوستی کو, اور اس دوستی کو سیلیبریٹ کرنے کے لیے, to celebrate this friendship, to celebrate this cordial ties, we have in our studios a very honorable guest, His Excellency Ambassador of Germany, Mr. Bernhard Schleckleck, and along with him we have the Managing Director of Siemens Pakistan, Mr. Marcus. Welcome to Bakhbar Savera. A very good morning and guten Tag. Guten Tag. Guten Tag. Thank you And for having it's us. an honor to have you on our show. Tell us, what was your first impression of our country when you first landed in Pakistan? Well, I have to say, I have a very good Pakistani friend. I mean, from university. Okay. So I had already I would say, an image of Pakistan in my mind. I never traveled Pakistan. Okay. So as I came here, I have to say all the good things he has told me in the past during our university studies. I mean, they came true. And it's a really fascinating, a very diverse country. Food, poetry, landscape, and most of all, people. So have you tried some of our food? Yeah, I did. And We saw a story Can you related name to few Chersi Yeah. I tried to taste the food, and I know Marcus is even more, I would say, knowledgeable about Pakistani cuisine than I am. So this is one of the real pleasures you can have in Pakistan. Since Yeah. German cuisine is very different from Pakistan, and Pakistani cuisine is very spicy. So do you like spicy food here in Pakistan, Marcus? Absolutely. I'm 30 years on the road, and I have also spent years in Indonesia, which it's also very spicy. Yes. And Pakistan is even beating that. Yes, we like quite a few Your spicy company things. has really strong ties with Pakistan. If like talking back in 1950, Siemens has invested a lot in health sector as well. And like since you have been stationed here from last 1 year, what did you expect before coming to Pakistan? When I landed first, I really thought, wow, we can do a lot of business here. That was my impression. But Siemens is liaised to Pakistan since 1870 because the old telegraph connection between London
and Mumbai was reaching over Karachi. So that was the first time Siemens people were in Karachi. Okay. And we founded our office in 1922 in Lahore, our Lahore. first office. And we were registering Siemens Pakistan at the stock exchange in 1953. Okay, after So- the independence of Pakistan. Yes. Yeah. Okay. So we were one of the first companies, and since then we are here. We are successful. Of course, Siemens is changing shapes and businesses all the time. We are 175-year-old company, and that is also taking place in Pakistan. So we are in this business, and we are out of another, and we are I have getting in. recently seen one of your interviews in which you were talking Yes. about that how Siemens helped CDA in establishing the power grid in Islamabad in Yes. 1980s. You're right. You're right. The city of Islamabad is very new, and I'm very proud that Siemens was responsible for the electricity distribution network, which was again was produced here in Karachi, and that is until today one of our strongest businesses. We have 2 manufacturing sites just next to you in the neighborhood. Okay. We are doing very well. So here inside we are producing low voltage switchgear and medium voltage switchgear, which is relevant for cities, but also for factories and industries. Right now is a lot of industrial expansion going on in Pakistan, and we are really seeing good order books. And you are right now you have imported some turbines for Port Qasim 3 as well. Absolutely right. We are also very strong in power generation. Okay. We are working at the moment in 3 power plants, and Port Qasim is the next one to come online. So there were engines or turbines Wow. from Berlin, each 300 tons in weight. Wow. And His Excellency was also there to witness the I progress. saw his tweet as well. Since Germany and Pakistan are working really hard to strengthen their ties, and lately we have seen that the Foreign Minister of Germany, he met Foreign Minister of Pakistan along with the Chief of Army Staff. How did that meeting go, and what were your expectations from the meeting? Well, I mean, the meeting of the Foreign Minister with Foreign Minister Qureshi had, I would say, 2 major purposes. One, of course, was to take stock of the bilateral relations, I mean, in the light of 70 years of diplomatic relations, and, of course, to look forward bilaterally. But then, of course, it was heavily dominated by the ongoing and unfolding situation in Afghanistan, of course, where both of our countries have, of course, interest, and it's very good to exchange views on the situation. And there. it was quite a short trip, but there were quite a few meetings. Tell us about the effort that Pakistan has made during the evacuation from Afghanistan, and the diplomatic staff, especially German diplomatic staff. Are you satisfied with the progress that Pakistan have made so far in this? Well, we are not only satisfied, we are very grateful to Pakistani government and a number of agencies involved in actually assisting Germany in bringing not only their citizens but also the at-risk Afghans who had worked for German interests in Afghanistan, be it the embassy, be it our army, the Bundeswehr there, be it German NGOs or German development agencies, via Pakistan back to Germany. And I think that was really, I would say it was decisive. And we are really grateful for When that. we talk about Afghanistan's situation, the international community emphasizes on inclusive government, that Taliban should create an inclusive government. So what is your definition of an inclusive government? Well, I think my definition of inclusivity, which perhaps is not necessarily shared by rulers in Kabul, consists of, representative of minorities, ethnic and religious minorities, and of course, and very importantly, so of women. Okay. That is very I have to say, I mean, under that, I would say, conditions, the now caretaker government in Kabul does not, I would say, fit the definition. So what are the Germany main concerns about Taliban government in Afghanistan? Well, I mean, it's the, I would say, genuine human rights concern. We want and I mean, what we saw from words emanating from Kabul, I mean, we saw all the right things. I mean, giving rights to girls and women, I mean, accepting human rights standards. But I mean, we all know we have to take them at their word. Yes. And I mean, the proof of the pudding is the eating. Okay. So we will see.
So, Mr. Marcus, tell us about the vision of Siemens and how do you plan to contribute to our society? I think we need to go out a bit more and explain what we have in our portfolio. And I start with the smallest. I think right now the decision to go on electric vehicles is a very good decision. Yeah. And Siemens is also supporting through our huge portfolio of electric chargers, Yeah, which is important because you want to charge your car in a very short time, 10 minutes, 20 minutes, right? So we are bringing these products here, or electricity storage. Okay. And what we have here in Karachi in our manufacturing is also doing great. And we're really full right now, producing for the country's demand. But it also goes over into the transmission grid, because we have a lot of This means power, that but we need to bring it from city to city. So that is also some very important part where we are doing very well. This is And great. I believe that will have a good outlook in future. Inshallah. That means that we need to expect more ventures in in Pakistan. But let me also open up the other side of Siemens, because we probably have above 50% market share in wind power. Siemens Yes. Gamesa is the biggest renewable energy EPC in the world. Champions. And we do really great in Pakistan. So the wind power expansion, renewable Yes. energy, and hopefully And some... even the solar power as well. solar power, we do have our inverter technology. The panels, I think we all know where they come from. But the electrical part behind the panels, we all have in-house. Because we have a power plant in Garo, and we are producing the energy from here, and Siemens is the major technical supplier Yes, over of there. course. Garo is a showcase, really well done. I was myself there. I had a look. Yes. Perfect. It's the sample I would recommend everyone to have a look at. And we also got now additional 3 of the same size. Oh. I don't disclose the name, but it's progressing well. We are recognized well in that sector. But beside wind power, Siemens is also in healthcare. So we have Siemens Healthineers up in Lahore. We are also having a very good market share. Beside that, a company that just got a presidential award for exporting of IT services. It is maybe not really known that this is a 100% Siemens company, but Mentor Graphics has 120 software engineers in Lahore and is doing exclusive software development for... And how would this work? for the US. This Mentor Graphics, how would this work? Look, Mentor Graphics is a very large and sophisticated company in the US, and they are doing virtual simulations, software Okay. for chip production, and these kind of sophisticated designs. Okay. And decoding and the development, the R&D partially is done in Lahore. So I also wish to expand this, and expand this also in a very gender conscious way. I would really That is love to great. have more females at those kind of jobs, because then they can work from home, from remote. And I think it's an ideal way to bring your additional resource into the job market. And of course, it would generate more jobs in Yes, Pakistan. obviously, it will create more jobs and opportunities. Mr. Ambassador, there are so many students, who want to go to Berlin and Germany, and they want to study and they apply for the visas. So, are you doing something about that? Because post-COVID, the situation is quite difficult for them to apply. No, I mean, people-to-people contact, including students, exchanges, on both sides, is extremely important for diplomatic relations. I mean, as you said, we are celebrating 70 years with a number of events, but people-to-people, that's extremely important, because this is the backbone of each and every relations. So we are trying to foster and promote student exchange. We have roughly, I would say, 5,000 Pakistani students in Germany. I agree. I mean, due to the pandemic, that was a bit hampered, Yeah. but still, we try to, move forward here. We have even some Germans here studying in Lahore and in Karachi. So I think this is the way to go. And I think that is also the background for, further industrial and economic relationship. Because, you are educating, you are training people who at the end will work for companies like Siemens here in Pakistan, or for German companies in Germany. So right. And Mr. Minister, it's not just about the political and the economical ties, but I've seen that Germany is extensively working to extend the ties towards highlighting Pakistan culture outside the world. Like lately you have just conducted a short film festival. Please tell us about it. Well,
Indeed, in Germany, I think the rich heritage of Pakistan and South Asian culture Market as a as well. whole is not that well known. And I think there's also, and I would say there's also a task for an embassy, for a German embassy. Of course, also the Pakistani embassy, and my good friend Mohammed Faisal is at the helm there, and he's also very actively trying to promote not only economic relations but also the cultural things. I think here again you see what is the backbone of a relationship, and you have to, you have to promote and you have to inspire people to, deal with one another and each other, and that's what we are trying to do. So, Mr. Ambassador, Pakistan has the motto that we want trade, not aid. So, what steps are being taken by both the countries to increase the volume of the trade? Because now we see that, if we want investment in our countries, so the stability is there. Pakistan has suffered a lot from war on terror, and, we have suffered great deal of casualties and, loss to infrastructure. But now the situation is better. Do you know there are more opportunities to, invest in Pakistan? Well, potential is there. I mean, Marcos might perhaps elaborate on that. Potential is there, but still, we have seen the FDI, the foreign direct investment, decreasing over the last couple of years, unfortunately. So I think there is still some work to do for Pakistan and for Pakistan trade policy. And I think that's very important. Pakistan is the least integrated trade nation in the region. But even on the global scale, it's very, very purely integrated. And that, I think the government has understood that. Yes. But that has to change. But there is And a there's much supplementary more to explore. question. Do we export anything to Germany as of now? Absolutely. I mean, we have a trade volume of roughly 3 billion per year. I mean, that is a figure before the pandemic, but still, I think we have made up. So we are roughly 2.6, 2.7 billion per year, and Pakistan has a trade surplus. So a lot of textiles, leather. So we are exporting more and importing less from Germany. Absolutely, Okay. absolutely. But again, I think here we should also, or the Pakistani side should also, they have to move up the value chain. It's textile, it's leather, it's surgical more. instruments, but it needs to be ICT. It needs to be, because there's a lot to be shown in this country. And a lot to be explored in Absolutely. Pakistan. Okay, let's talk about the preps regarding the 70th Pakistan and Germany friendship. So what are you planning to do on that day specifically? Or should we look forward to see a foreign minister of Germany? Should we look forward to see him in Pakistan? Well, that I don't know, but what we are I've doing... seen your tweet. Well, but what we are doing now is, we are looking forward to roughly 2 months of what we call German weeks. It's a kickoff here in Karachi now with the German frigate, Yes. which is here. Which is here. Yes, for a, I would say, naval visit, and the first visit of a German business delegation, high-ranking business They delegation. have some important meetings this week. Absolutely, since the pandemic struck. So that is also, I would say, a watershed Yeah, moment. we are showing the images of that Yeah, frigate. that's a frigate here, and that is, of course, I would say, an important... It's a tri-nation exercise. Yes. United States, Pakistan, and Germany. They had sort of, I would say, a passing exercise in the Arabian Sea just some days ago, and the ship is now here. There are some receptions, all under SOP, COVID SOPs. But I think this is a great sign of partnership and friendship between Pakistan and Germany. But there are other events following in Lahore, in Islamabad, and on the October the 15th, there will be the main Inshallah. flagship event with the So Pakistani foreign minister. We have heard some good news. And I want you to tell our viewers about it. We heard that Lufthansa seems to start working in Pakistan after an absence of 13 years. Well, I think this is premature. But I saw the secretary of the Board of Investment the other day, and I told her that Lufthansa will be in that high-ranking business delegation. So far, no decisions made. But we hope so. We are being optimistic. Yes, I think it's So a is good it- I had to sign. ask. That is a good sign that Lufthansa is part of this delegation. So Marcus, is it still in the pipeline?
Look, the visit of this delegation in German is called AHK, or it's the Overseas Chamber of Commerce in English. And they are coming with a big delegation this Sunday and stay a few days in Karachi and Islamabad. It's really important because it creates trust. And my purpose welcoming the delegation at Siemens is to show that you can be successful over decades in Pakistan, and I will also do my very best to invite them to set up their own operations in Pakistan. That's the purpose, to generate trust, to bring German business people in, and it overall means that that Chamber of Commerce has recognized the potential and the right trend here in Pakistan. God willing. So Marcus, God willing. I mean, like, since you represent Siemens, but do you know how many German companies are currently working in Pakistan? I would be the wrong one to know. I think we will visit the overseas. Roughly 40. 40. Right. That's a great deal. And tell us about your project, Shana Bashana. I come to that, but let me jump also to another very interesting cultural point. His Excellency maybe will also speak later on about it, but there's a new head of the Goethe Institute. The Goethe Institute is the German Language Institute, and to answer your question before, I think it's so important that you pick up German skills already in home country before you are then going to Germany to study. Yeah? So that I believe has now received. She came in today, and she's the head of the Goethe Institute, which is our cultural and language institute here in Karachi. And I can only invite all people in Karachi and around to just stroll into the Goethe Institute and see what we have to offer. Okay, so that would be a we can great apply idea. for that, right? I can Absolutely, go there. you can. Yeah. Okay, we have one very serious question to ask you. Lately, we have seen a video of you riding a 80-year-old bicycle. Yeah. Was it yours? You bought it from a museum, or you borrowed it from someone? No, it's the Can you please show this to अपने audience को भी दिखा सकते हैं? Cycle के images. हाँ. Okay. Were you going to work or on a meeting to foreign ministry? Yeah, I went to the foreign ministry on the bike. And you see I have the flag. I am. But I mean, you ride faster than me. I mean, like. It's my grandfather's bike. Wow. And I took it with me to all places, to Russia, to Nigeria, to Israel. Now So it has an in emotional value. Absolutely, absolutely. And it works fast. No, it's 90 years old. It's 90 years old. So do you do that quite often? Yeah, I'm using the bike in Islamabad. I mean, the diplomatic enclave is very close to the foreign ministry. So if I have to go, particularly very swiftly to the foreign ministry, it's much easier to take the bike than to ask, where's my car and all that. So it's part of your daily routine. Yeah. Wow, To that's some amazing. extent. That is why People he's, learn from him. so good, if mashallah. he He's can so ride a fit. bicycle on daily routine, why can't you, bhai? But we can't in Karachi. Petrol बचाएं अपना. I mean, as you have seen, the roads are they are being made. I think that's the point. That is the That's point. So tell us, there is one more issue, that is of quite concern to Pakistan. That is the Kashmir issue. Kashmir has been the burning issue between India and Pakistan for the past 70 odd years. Almost 1 lakh Kashmiris have lost their lives, and they are currently under siege. So, do you think the international community, and especially the powerful countries like Germany, should do more about this in this regard? Well, I In think, resolving the conflict? well, I think this conflict is pending at the United Nations still, and we have tried to be helpful. Of course, we have made clear to both sides that we want to see a understanding, side of dialogue about it. I know that's difficult for the moment for different reasons. We have also made clear to the Indian side that we are aware and concerned about some human rights violations. And we are talking to our Pakistani friends that we would love to see here again more engagement and dialogue. I mean, we have seen some, I think, good developments. I mean, the agreement between the militaries on the line of control. This is a good thing. Ceasefire agreements. Yes, I think we have to move on that path. Mr. Marcus, one last question. There are so many people watching on the national television in the country, and they would love to apply in Siemens. What's the procedure?
Just Google jobs at Siemens and you will find our application, but it has jobs all around the world. So it's not only about jobs in Pakistan, but you can select what you want and where you want it. Shana Bashana is our initiative to get more ladies on board and give engineers or graduates from a polytechnicum. So I also have a chance in Shana Bashana if I ever get jobless. You graduated already. Thank you so much, Mr. Marcus, and His Excellency Mr. Burnham was with us. Thank you so much for honoring us with your presence in our show. It's been a pleasure. I hope you enjoy the stay in Pakistan and especially in Karachi. And you love our spicy food as well. Thank you. जी तो छोटी सी ब्रेक की तरफ हम जा रहे हैं. ब्रेक के बाद मिलते हैं, हमारे साथ रहेगा. जी तो वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक. पाकिस्तान की जानिब से इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर अफ़गानिस्तान की इमदाद का जो सिलसिला है वो जारी है और पाक फ़िज़ाइया का एक और C-130 तैयारा 12 टन खाने पीने की अशिया लेकर इस वक्त काबुल जा रहा है. जी बिल्कुल, और इसी हवाले से ये जो डिटेल सामने आई हैं कि पाक फ़ज़ाइया खासी एक्टिव है और पाकिस्तान की जानिब से अफ़गानिस्तान की इंसानी बुनियादों पर, इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर इमदाद का सिलसिला जारी है. और ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि ज़ाहिर है कि वहाँ पर एक गवर्नमेंट अभी कोलैप्स हुई है, तालिबान ने अभी इक़्तिदार संभाला है, उनके पास फाइनेंशियल मीन्स नहीं है, उनके फ़ंड जो हैं वो अमेरिका ने विदहोल्ड किए हुए हैं, तकरीबन 10 अरब डॉलर से ज़ायद के वहाँ पर फ़ंड्स हैं. तो अभी ये मामलात हैं जिन पर अभी काम होना बाकी है. मदिया बिल्कुल जी, और इसी हवाले से मज़ीद बता रहे हैं सीनियर एंकर पर्सन अरशद शरीफ साहब. जी अरशद साहब. पाकिस्तान की तरफ से अफगानिस्तान को ह्यूमैनिटेरियन एड देने का सिलसिला जारी है. पाकिस्तान ने बाकायदा तौर पे ऐलान किया है कि अफगानिस्तान के लिए जो इमदाद दी जाएगी उसमें खाने पीने का सामान, उसमें दवाइयाँ, हथियार वो भेजी जा रही हैं. यह आज दूसरा C-130 है पाकिस्तान एयरफोर्स का जो कि अफगानिस्तान इमदाद लेके जा रहे हैं. इमदाद के लिए पाकिस्तान ने आलमी दुनिया से भी अपील की है कि अफगान लोगों को इस मुश्किल वक्त में, चैलेंजिंग टाइम में अकेला ना छोड़ा जाए. 15 अगस्त के बाद जब से अफगान तालिबान ने हुकूमत संभाली है, हुकूमत का बाकायदा तौर पर ऐलान किया है, हुकूमत की बागडोर संभाली, इंटरनेशनल कम्युनिटी ने खास तौर पर अमेरिका और उसके इत्तेहादियों ने $9 बिलियन उनके रिजर्व वो फ्रीज कर दिए. वर्ल्ड बैंक जो कि तनख्वाहें देता था डॉक्टर्स की, नर्सेस की, टीचर्स की, सिविल सर्वेंट की, वो इमदाद की अभी $बिलियंस की नहीं आई है. और अक़वाम मुत्तहिदा की तरफ से खदशा ये जाहिर किया जा रहा है कि कम अज़ कम 40 मिलियन अफगान, 4 करोड़ अफगान लोग इंतहाई गुर्बत में जा सकते हैं. एक ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस आ सकता है, गवर्नेंस का क्राइसिस आ सकता है अगर सर्दियाँ शुरू होने से पहले वहाँ पे इमदाद ना जाए. चीन ने भी आलमी दुनिया से कहा है कि 20 साल जो अफगानिस्तान में जंग लड़ते रहे वहाँ पे ह्यूमैनिटेरियन एड दी जाए, अफगान लोगों को अकेला ना छोड़ा जाए. आज तकरीबन 12 टन खाने पीने का सामान और हथियार जारी है. चलें जी, अरशद साहब वहाँ पर पहुँचे हुए हैं, उम्मीद है कि वो खैरियत से होंगे और ज़ाहिर है कि अब लम्हा बलम्हा आपको जो है वो फ्रॉम द फ्रंट लाइन सारी चीज़ें आती रहेंगी. अच्छा, हम बात करते हैं, कल का दिन बहुत इंपॉर्टेंट है बिकॉज 9/11 है और हो सकता है कि कुछ कल वो अपनी नई हुकूमत का वो ऐलान भी करेंगे क्योंकि पहले कहा जा रहा था जो पहले नाम जो अनाउंस किए गए थे वो हतमी नाम नहीं है, लेकिन कल बाकायदा तौर पर अफगानिस्तान की जानिब से जो तालिबान वहाँ पे हुकूमत बनाने जा रही है वो कल बाकायदा तौर पर वहाँ पे नामों का ऐलान भी कर देगी और यही प्लान किया जा रहा था कि 11 सितंबर को तमाम तरह चीज़ें जो है ये मुकम्मल कर ली जाएंगी. अच्छा जी, अब हम जिस चीज़ की बात करने जा रहे हैं, कुछ सेहत से मुतालिक मामलात की बात करें. इस वक्त जो है वो किसी से भी पूछा जाए कि सबसे बड़ी ख़तरनाक बीमारी कौन सी है तो हर किसी के लफ्ज़ों पे जो लोग शऊर रखते हैं वो यही कहेंगे कि जी कोरोना. लेकिन हकीकतन ऐसा नहीं है, विच इज़ अलार्मिंग एंड कंसर्निंग. जो तिब्बी माहिरीन है वो ये ख़बरदार करते हैं कि कोरोना से ज़्यादा ख़तरनाक जो मर्ज़ इस वक्त है वो है ज़ियाबतीस, जो कि पाकिस्तान समेत कई मुल्कों में ज़्यादा अफराद की जानें ले रहा है. पाकिस्तान में ज़ियाबतीस के मरीजों की तादाद 2 करोड़ से ज़ायद है. बिल्कुल, और इशफाक इसमें साथ में अनफॉर्चुनेट बात ये भी है कि 2 करोड़ पाकिस्तान में एक अंदाजे के मुताबिक ऐसे अफराद भी हैं जिनको पता भी नहीं है कि उनको ज़ियाबतीस है या नहीं, क्योंकि लोग काफ़ी ज़्यादा कतराते भी हैं, लोग बहुत ज़्यादा हिचकिचाते भी हैं अपने टेस्ट करवाने से. और आपको पता है जैसे डॉक्टर्स हमेशा कहते हैं कि तमाम बीमारियों की जो जड़ है वो ज़ियाबतीस है, क्योंकि ज़ियाबतीस एक साइलेंट किलर है. बेसिकली कहा जाता है कि वो दीमक है जो इंसान को अंदर ही अंदर से खाती रहती है, खोखला कर देती है. बिल्कुल, तो डे बाय डे जब आपको ज़ियाबतीस होती है तो फिर आप ये भी समझ लें कि उसके बाद आपको हार्ट की कॉम्प्लिकेशंस भी होंगी, आपको ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम भी होगी और आपको बहुत तमाम चीज़ों की कॉम्प्लिकेशंस होंगी. इन कॉम्प्लिकेशन से बचना कैसे है, इसी वाले से बात करेंगे. हमारे साथ हैं एसोसिएट प्रोफेसर डॉक्टर जाहिद मियाँ जो कि बकाई इंस्टीट्यूट ऑफ डायबिटोलॉजी के हमारे साथ मौजूद हैं. अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब एंड वेलकम टू बाखबर सवेरा. डॉक्टर साहब, क्या वजह है अगर हम देखें पाकिस्तान में हर साल डायबिटीज़ के केसेस
بڑھتے چلے جا رہے ہیں. اویئرنیس پہ بھی اتنی بات چیت ہو رہی ہے, لوگ ڈائٹ کانشیس بھی ہو گئے ہیں, ہیلتھ کانشیس بھی ہو گئے ہیں, پھر بھی ڈائبٹیز بڑھتا چلا جا رہا ہے. ہاں, اس کی 3 تو میجر وجہ ہیں نا جس کی وجہ سے پوری دنیا میں بڑھ رہی ہے اور پاکستان میں خاص طور پہ. ایک تو جینیٹک, وہ کہتے ہیں نا کہ بھائی آپ اپنے ماں باپ کو تو چوز نہیں کر سکتے, تو جو ماں باپ سے مل رہی ہے جینیٹک لوڈ وہ آپ کو, یعنی کہ اگر ماں باپ کسی کے دونوں ماں باپ کو ڈائبٹیز ہے تو 90% اباؤٹ 90% چانس ہے کہ کسی نہ کسی بچے کو ہو جائے گا. تو اگر ایک کو ہے تو 70% چانس ہے. سو ایک تو جینیٹک آپ چینج نہیں کر سکتے. اب آلدو کہ جینیٹک پہ کام ہو رہا ہے اور جین تھراپی پہ دنیا میں کام ہو رہا ہے, اور ہوپ فلی کہ شاید ہم انشاءاللہ کچھ اچھی خبریں کچھ آنے والے سالوں میں لے لیں گے. تو ایک تو یہی بات ہے کہ آپ جینیٹکلی پرون ہیں, اور ایشین ویسی جینیٹکلی پرون ہیں ایز کمپیئر ٹو دی ادر کنٹریز. تو جینیٹکلی جو پرون ہوتے ہیں, مثال کے طور پر آپ کے والدین میں سے کسی کو ہے, تو اس کے اندر کس ایج میں آ کے وہ سمٹمز اس کی ظاہر ہونا شروع ہوتے ہیں؟ بریلینٹ کوشچن ستی. یہ دیکھو بات یہ پہلے آپ نے سنا ہوگا کہ ڈائبٹیز 50 سال 60 سال 70 سال میں ہو رہی تھی, لیکن اگر آپ دیکھیں جو جب سے سینیریو چینج ہوئے ہیں, ویسٹرنائزیشن اور وہ جو کلچر چینج آئے ہیں, تو اس میں کیا ہونا شروع ہو گیا کہ اب جو چینج ہم دیکھ رہے ہیں وہ 40 سال آئی جب میں میڈیکل کالج میں تھا, جب اس میں لکھا ہوا تھا. اب جو ہم دیکھ رہے ہیں 8 سال کے بچوں میں بھی وہ ڈائبٹیز ہوتی ہے جو 60 سال کے لوگوں میں ہوتی تھی پہلے. سو دیٹس اے بگ چینج, الارمنگ سچویشن. اور آن ٹاپ آف دیٹ آپ یہ سوچیں کہ یہ وہ ڈائبٹیز ہے جو کہ جس سے بچا جا سکتا ہے. یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے جس سے بچا نہیں جا سکتا نا. ایک تو ہے نا کہ ٹائپ 1 ڈائبٹیز ہو گئی جو بچوں میں ہوئی, انسولین ڈیفیشنسی ہو گئی, پہلے سے کم ہو گئی, تو ان کے ساتھ تو ٹھیک ہے, لیکن یہ والی ڈائبٹیز سے تو بچا جا سکتا ہے. تو جب بچا جا سکتا ہے, کیسے بچا جا سکتا ہے؟ اگین کہ جیسے اب جینیٹکلی تو پرون ہوگا, ٹھیک ہے, تو وہی بات ہے. دو کہ ایگزامپل کچھ اچھی نہیں ہے, لیکن سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں کہ جیسے گن میں پسٹل میں آپ کے وہ گولیاں ڈلی ہوئی ہیں, اور جب تک آپ لوڈ نہ کریں تو شاید وہ کسی کو ہارم نہ کرے, نہ ہارم کرے, نہ ہارم کسی کو کرے, ٹھیک ہے نا. لیکن تو جینز تو آپ کے پاس لوڈ ہو گئے, بالکل ٹھیک ہے. اب ٹریگر کون دبا رہا ہے؟ جب ٹریگر یہ آپ کے ہاتھ میں ہے, یہ آپ کے ہاتھ میں. ٹریگر جو ہے وہ ہے انوائرمنٹل فیکٹر, بالکل وہ ہے میں اور آپ بس کھائے جا رہے ہیں, یہ بیٹھے سے فوراً آرڈر. اور ڈاکٹر صاحب اس کے علاوہ ایک مسکنسپشن یہی ہے کہ جی ڈائبٹیز آپ کو تب ہوتی ہے جب آپ میٹھا بہت زیادہ کھاتے ہیں. لوگ اس بات کو بالکل اگنور کر دیتے ہیں کہ ڈائبٹیز میں ایک بہت بڑا فیکٹر اسٹریس کا بھی ہے. That's true. ایک فیکٹر اسٹریس کا ہے, اور دوسرا جو ابھی جو نئی ریسرچ آ رہی ہے کہ اس میں اب کیونکہ دنیا میں اسٹریس لیول چینج ہوتا چلا جا رہا ہے, تو اسٹریس کا ایلیمنٹ پہلے نہیں مانتے تھے, لیکن اب ماننا شروع کر دیا کہ بھائی یس, ایک تو یہ کہ کیا اسٹریس سے ڈائبٹیز ہو سکتی ہے, دوسرا یہ کہ اگر کسی کو ڈائبٹیز ہے تو اس کی ڈائبٹیز خراب ہو سکتی ہے, یعنی کنٹرول جو ہے اس کا ہیوائی ہو سکتا ہے, اوپر نیچے ہو سکتا ہے. ذرا سا ٹینشن ہو گیا, کوئی بات آپ نے سن لی, خبروں میں سن لی, ایک دم شوگر جو ہے وہ جو 200 تھی وہ 400 پہ چلی گئی. بیٹا گھر سے دیر سے آیا اور اسٹک ہو گیا, اس نے کہا اماں میں نہیں آ سکتا, میرا یہ ایکسیڈنٹ ہو گیا. اماں کا فوراً جو ہے وہ 300 بلڈ پریشر ہائی ہوتا تھا, اب تو یہ بھی ہوتا ہے. اچھا, اب آپ نے یہ بتا دیا, تو بچا کیسے جا سکتا ہے اور اس سلسلے میں کیا کریں؟ ایک جو تھرڈ پوائنٹ رہ گیا, اگر آپ اجازت دو تو میں اس کو بتا دوں, وہ یہ کہ جو لائف اسٹائل چینج, جو اب ہمارا لائف اسٹائل جو چینج ہوا ہے, میں اس زمانے کا ہوں, شاید الگ نہیں رہوں گا, لیکن پھر بھی میں اس زمانے کا ہوں جب ذرا گاڑیاں کم ہوتی تھیں لوگوں کے پاس, ہاں, اور ایک گھر میں ایک گاڑی ہوتی تھی. اب ایک گھر میں 3-4 گاڑیاں موجود ہیں, ٹھیک ہے. پھر بائک ہوتی تھی, پھر سائیکل تھی, پھر بائک آئی, اور پھر گاڑیاں آنا شروع ہو گئیں. بس اسٹاپ تک جانے کا رواج تھا, چلنے کا رواج تھا, مارکیٹ پیدل چلے گئے. نہیں, اور اس کے ساتھ ہٹ کے لائف سٹائل چینج میں آپ نے کہا نا کہ یہ جو گھر بیٹھے مختلف ایپس آ گئی ہیں, یہی نا دیکھو نا, آ گیا جی گھر پہ جنک فوڈ, اور اس پہ اتنے دیکھیں میرے زمانے میں ریموٹ نہیں تھا نا, جب ٹی وی آیا تھا ریموٹ نہیں تھا, ٹھیک ہے. اب تو آپ کو کم از کم چینل چینج کرنے کے لیے اٹھ کے جانا, you have to go over there and then change it. لیکن اب وہ نہیں ہے, تو اب ہم کیا کریں,
चेंज करना शुरू अब कर तो दिया। घर जाना अब तो बैठे घर बैठे- पहुंचने से पहले आप अपने फोन से अपना एसी ऑन कर लेते हैं। एट टाइम्स सुस्ती का ये आलम भी होता है कि दिल करता है कि पानी का ग्लास भी खुद चल के आपके खुद भी पास चल आए। गया, बिल्कुल सही। ऐसा होता और नहीं। इनफैक्ट ऐसा है ऐसे ऐसा है कि आप जब घर में दाखिल हुए उसने पानी लेके आ गई, यू नो कि तो ये जो लाइफ स्टाइल चेंज आया है ना, इसने बड़ा जुल्म कर दिया है। एक फिजिकल एक्टिविटीज नहीं है, लोग वॉक नहीं करते। अच्छा, लॉकडाउन की वजह से देखा जिम बंद हो गए तो लोग घरों में रहते हैं, बहुत सारे लोग घरों से बाहर निकलने में कतराते भी, वो घर बैठ के क्या कर सकते हैं। स्पेसिफिकली माएँ, क्योंकि आपने जो बोले ना उम्र के 8 साल के बच्चों में भी डायबिटीज हो वो रही है, डायबिटीज जो चार्ट में हो रही थी, वो इतनी अलार्मिंग बात है। तो माएँ क्या करें, बच्चों की डाइट में से क्या चीज़ें जो निकाल दें और क्या चीज़ें जो डाल दें? एक दो एग्जाम्पल पहले मैं ये वाली बात कर लूँ। ये जो अभी जर्मन एम्बेसडर आए थे और आपने कितना खूबसूरत वो शो किया कि वो साइकिल पे जा रहे हैं, हैं? ये वेस्टर्न कल्चर है जी, वेस्टर्न, ठीक है। Why not we can't do this? निकले ना आप यहाँ क्यों नहीं कर सकते हैं? साइकिल लेके अपना सही फोन है, रख के आप घर समझ रहे जाएं। हैं बात? जी जी बिल्कुल। तो ये सोशल जो कल्चरल और माहौल के प्रॉब्लम्स हैं उसमें बड़ी लिमिटेशन है हमारे साथ, ठीक है। तो एक तो यही बात है कि अब जो है वो वॉक करने जाएं तो कुछ ना कुछ हो जाता है, इवेंट्स हो जाते हैं। पेशेंट हमारे पास आते हैं, डॉक्टर साहब मैं गई थी और सुबह ही सुबह गई और साथ में जो है 2 मेहमान को साथ लेके आ गई, 2 मेहमान घर के अंदर आ गए मेरे साथ। आप समझ रहे हैं ना बात? जी, जी बिल्कुल। बस मेहमान अपने साथ गन पॉइंट, बाकियों के मेहमान मिठाई लाते हैं, केक लाते हैं, ये गन लेकर आते वो हैं। लेके आ गए तो अब मैं कैसे वॉक करूं? अच्छा, अब एक मुझे चीज़ समझाइएगा कि जाहिर है कि अभी जैसे कोविड का हम तस्करा कर रहे थे, बड़ा खतरनाक है, लेकिन उसके वैक्सीन जो है वो बन गई है, क्योर अभी जाहिर है उसका, इसका डायबिटीज़ का क्योर क्यों नहीं अभी तक हो सका? क्या फैक्टर्स हैं जो मिसिंग है अभी इसमें से? फैक्टर जो मिसिंग, जो पहला पॉइंट है कि जेनेटिक है ना, तो अब जेनेटिक इस पे बड़ा काम हो रहा है इंशाल्लाह, और वी वेरी होपफुल कि इंशाल्लाह फ्यू ईयर्स में आ जाएगा। असल बात यह है कि जिनको डायबिटीज़ हो गई, जैसे आपने बात की ना कि बच्चा कैसे जाए, तो बच्चा इस तरह जाए, भाई हेल्दी लाइफ स्टाइल लाओ। माएँ जैसे आप कह रही हैं, माएँ क्या करें, माएँ थोड़ा सा काम कर लें मोहब्बत के साथ, थोड़ा सा उनको जो है वो हेल्दी डाइट्स देना शुरू करते हैं। फ्रूट, यकीन करो आप लोगों को भी अंदाज़ा होगा, बच्चे फ्रूट से दूर होते चले जा रहे हैं, ठीक है, और मिल्क से दूर होते चले जा रहे हैं, ठीक है ना, जब तक फ्लेवर ना हो। सब्जियों से दूर होते चले जा रहे हैं। तो जब फ्रूट नहीं होगा, सब्जियां नहीं होंगी, दूध नहीं होगा, उसकी बर्गर जगह में लेटेस खा लेते हैं, देखिए बर्गर में पड़ी हुई लेटेस खा हाँ लेते हैं। वो तो यू नो मजबूरन, वो तो मजबूरन। चलिए, बहुत शुक्रिया जी, डॉक्टर साहब हमारे साथ मौजूद थे और गुफ्तगू चली थी, और आप तमाम तो लोगों को ख्याल रखना चाहिए। भाई बात ये, फिजिकल एक्टिविटी ऐड करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, खुराक में हम क्या खा रहे हैं ये देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अभी आपको एक अहम तरीन खबर से आगाह करते चलें कि NCOC के सरबराह असद उमर साहब ने कहा है कि साल के आखिर तक का ये टारगेट है कि 7 करोड़ अफराद को वैक्सीन लगाई जाएगी। 5 करोड़ से ज़्यादा अफराद को वैक्सीन की जो पहली डोज है वो ऑलरेडी लग चुकी है। 2 करोड़ से ज़्यादा अफराद को मुकम्मल वैक्सीन लगाई जा चुकी है, और हम जल्द अपने तय करदा हदफ से तजावुज़ कर जाएंगे। सो फिंगर्स जी क्रॉस्ड। बिल्कुल अच्छी बात है, और जो हदफ रखा गया था आई एम श्योर कि उसको पूरा करें इंशाल्लाह। और अगर कंप्लीट वैक्सीनेशन का एक साइकिल रन करेंगे तो उससे लोगों को फायदा होगा, वरना लोगों को एक वैक्सीन की खुराक के बाद दूसरी के लिए मोटिवेट करना यहाँ पर बड़ा मसला बना हुआ है। तो दे हैव टू हंट देम डाउन। मेरी बात सुने ना, 2-3 महीने रह गए ना, तो हो सकता है कि जो बाकी 5 करोड़ हैं जिनको पहली मिल चुकी है खुराक, उनकी दूसरी खुराक भी इस टाइम पे हो जाए। हाँ जी, आई एम श्योर। विल टेक अ ब्रेक हियर, ब्रेक के बाद आते हैं जी। तो अफगानिस्तान की सूरत हाल पर थोड़ा सा मजीद बात कर लेते हैं कि जनाब अबूरी काबीना हल्फ उठाने जा रही है कल, और अफगानिस्तान के नामजद वज़ीर आज़म मुल्ला मोहम्मद हसन अखुन का अमरीका और साबिक हुकूमत के लिए काम करने वाले जो अफराद थे, जो मुलाजमीन थे, उनके लिए आम मुआफ़ी का ऐलान कर दिया गया है। और कहते हैं कि अफगानिस्तान में कत्लेआम और खूनरेज़ी का दौर ख़त्म हो चुका, उसकी हम भारी कीमत अदा कर चुके हैं। साथ में उनका ये भी कहना था कि वो लोग जो कि मुल्क छोड़ कर गए हैं वो अपने वतन को वापस आएँ, क्योंकि उन्होंने एक तरह से आम माफ़ी का ऐलान भी कर दिया है। उधर साबिक अफगान सदर अशरफ गनी ने अफगानिस्तान से फरार पर कौम से माफ़ी मांग ली है। अफगानिस्तान में इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान भी हम देख रहे हैं काफ़ी ज़्यादा सरगर्म है, क्योंकि अफगानिस्तान के जब हालात ख़राब होते हैं तो पाकिस्तान को उसकी वजह से बहुत ज़्यादा सफ़र करना पड़ता है। पाकिस्तान ने अफगानिस्तान में हालात को मुस्तहकम रखने के लिए पाकिस्तान ने बहुत जानी कुर्बानियाँ दी हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान ये कहते हैं कि अफगानिस्तान में इंसानी बहरान की सूरत हाल को रोकना होगा, और कतर के नायब वज़ीर आज़म से मुलाकात में वज़ीर आज़म का ये भी कहना था कि आलमी बिरादरी इस मौके पर अफगानिस्तान की मुआशी तौर पे मदद करे, क्योंकि लोग वहाँ पे फाइनेंशियली काफ़ी ज़्यादा सफ़र कर रहे हैं।
पाकिस्तान से 3 C-130 तैयारे जो हैं वो इमदादी सामान लेकर काबुल पहुंचे। अब से थोड़ी देर पहले जैसे हमने आपको दिखाया भी अरशद शरीफ साहब भी हमारे साथ मौजूद थे, और किस तरीके से हम यहाँ से अशिया खुरोनोश लेके जो हमारे C-130 तैयारे हैं वो बार बार अफगानिस्तान जा रहे हैं ताकि लोगों की मदद कर सकें। और इसके साथ साथ एक और अहम खबर ये भी थी कि जनाब आर्मी चीफ से मुलाकात हुई है, विलियम बर्न्स जो कि CIA के चीफ हैं, कल इस हवाले से हमने बात भी की थी, और अब ISPR के हवाले से ISPR की जानिब से इस हवाले से डिटेल्स जारी की गई हैं। बहरहाल ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है, ज़ियाउल हक हमारे साथ मौजूद हैं, हमें तमाम तर सूरत हाल से अपडेट करेंगे। बताइएगा ज़ियाउल हक क्या सूरत हाल है, कौन काबीना में इंक्लूड होगा, क्या होने जा रहा है फर्दर? जी काबीना तो वैसे ही पहले निगरान काबीना जिस तरीके से पहले अनाउंस हो चुकी है, अभी वो जो निगरान काबीना है वो अपने दफातर में पहुंच रहे हैं। आज वैसे जुम्मे का दिन है, यहाँ पर छुट्टी है, लेकिन फिर से बाकायदा काम भी शुरू करेंगे। और ये भी है इतलात गर्दिश में है कि जी दोबारा वो काबीना का हल्फ उठाएंगे को कि जिस दिन ये काबीना अनाउंस की गई थी उस दिन ज़बीला में कहा था हम कोई हल्फ नहीं उठाएंगे बल्कि डायरेक्ट हम काम करेंगे। लेकिन उस वक्त ये कहा गया था कि चूँकि उस वक्त सफारती मुल्क से कोई इंडिकेशन नहीं मिल रही थी कि कितने लोग कहाँ से लोग आ रहे हैं, किस किस मुल्क के लोग सफीर आ रहे हैं, लेकिन अब ये बताया जा रहा है कि जिस तरीके से चाइना ने कहा है कि हम काम करने के लिए तैयार है, तुर्की ने कहा है कि काम करने के लिए तैयार है, रशिया ने भी इंडिकेशन आ रही है, तो इस वजह से ये है कि अब ये एक तकरीब का अरेंजमेंट कर रहे हैं, उस वो सभी बंदोबस्त है। और सबसे बड़ी बात यह है कि पाकिस्तान से और दूसरे ममालिक से जिस तरीके से आ रही है सही। अच्छा ज़िया ये कहिएगा अवाम में क्या इस वक्त आप देख रहे हैं कि उनका क्या रिएक्शन है, क्योंकि कल वहाँ पर नई गवर्नमेंट अब बनने जा रही है? जी यहाँ पे जो अवामी सतह पे लोग हैं मुश्किलात का शिकार है, क्योंकि जो दफातर हैं वो बंद हैं, बैंकों में काम जो है उस तरीके से हो रहा है जो रेगुलर तरीके से जिस तरीके से होना चाहिए, पेमेंट उनको नहीं हो रही है। इसके अलावा सरकारी मुलाजिम तादाद है सरकारी मुलाजिमीन की, उनको तनख्वाहें तो वहाँ से नहीं मिल रही हैं, और तो उसको तो ज़ियाउल हक तो अभी तो अफगान हुकूमत के पास इतने फंड्स नहीं होंगे, तो जाहिर है कि वो देख रहे होंगे कि अमेरिका की जानिब से या दीगर ममालिक की जानिब से जो फंड्स उनके फंसे हुए हैं वो रिलीज़ किए जाएँ जो अफगानिस्तान के अपने फंड्स हैं, तो उस जानिब कोई पेशरफ्त अभी तक हुई है? कि वो समझ से ये कह रहे हैं कि हमारी हुकूमत एस्टेब्लिश हो जाएगी, और कल भी हमारी ज़बीला मुजाहिद से जो बात हुई तो उनको ये कहना है हमें। अच्छा जी, चलें जी, बहुत शुक्रिया। काबुल में ज़ियाउल हक हमारे साथ, अपना ख्याल रखिएगा जी आप भी, और वहाँ से हमें तमाम तर सूरत हाल से आगाह कर रहे थे। अच्छा तो अरशद शरीफ साहब भी वहाँ पे अरशद शरीफ मौजूद साहब भी, हैं, हमारी टीम भी वहाँ पर मौजूद है, हम और आपके लिए दुआ को हैं, और आई एम श्योर कि अभी सिचुएशन बेहतर हो जाएगी। अच्छा, हमने अफगानिस्तान की बारहा बात की है, और वहाँ पर तालिबान को आपने मुख्तलिफ रूप में देखा होगा, जंगे करते देखा होगा, उसके साथ साथ जनाब मुज़ाकरात की टेबल पे देखा होगा, लेकिन अभी जो मैं आपको वीडियो दिखाने जा रहे हैं वो थोड़ी बहुत मुख्तलिफ है। जरा देखें, ये वो तैयारे हैं, ये वो जहाज है जिनको अमरीकी फोर्सेज यहाँ पे छोड़ के चली गई है, और अब यहाँ पे जो तालिबान है वहाँ के मकामी वो इस पे झूले ले रहे हैं। अच्छा, एक आप मजे का सीन देखेंगे, जैसे ये कैमरा यहाँ पैन भी करेंगे तो आप देखेंगे कि इस जहाज के ऊपर लिखा हुआ है आई लव यू नैटली। मैं उस वक्त से सोच रही थी ये नैटली को, अभी जैसे अब थोड़ी सी वीडियो थोड़ी आगे बढ़ेगी तो आप देखेंगे, आई एम श्योर कि वीडियो इतनी आगे तक जी ये देखें आई लव नैटली। चलें जी, ज़बरदस्त। और इसमें देखे बगैर वो बस झूला झूल रहे हैं, और आसपास कई नाकारा तैयारे खड़े हैं जो वहाँ पर बेचारे अब इसी काम आएंगे, अमरीकियों की तरफ देख रहे होंगे क्यों छट गए सन्नू तुम, वो अब इसी चीज़ के काम आएंगे। चले जी, वक्त हो गया है आपसे इजाज़त लेने का। आई एम श्योर कि आप लोगों ने आज का शो काफ़ी इंजॉय किया होगा। आपसे अगले हफ्ते मुलाकात होगी। शादरी आबाद, अल्लाह हाफ़िज़। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर, आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफ़ीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।